हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। खुदा यीशु मसीह में हमारे तमाम बहन भाई बेटो बेटी की सलामती हो। हम आपको सबको, सुनने वालों, देखने वाले सब बहन भाई को बतेल पैंती का फेथ ऑफ प्रे मीटिंग में खुश आमदीद कहते हैं। खुदा आप सबको बरकत दे। खुदा की सलामती, उसकी शादमानी और उसकी कुव्वत और उसकी कुदरत आपकी ज़िंदगी में जलाली काम करे और आप खुदा कदूस के बुजुर्गों बरतर के जलाली नाम में बरकत पाते रहें। हम खुदा के हजूर हमेशा अपने आप को रखते हैं और हमेशा आप सबके लिए बरकत चाहते हैं, आपकी सलामती चाहते हैं, आपके घरानों की सलामती चाहते हैं। इसलिए पास्टर बबलू और हम दिल पंथ का फेथ होम खुदा की खिदमत में हमेशा सरगर्म रहता है और खुदा के जलाल के लिए काम करता है कि खुदा आप सबको और सुनने वाले देखने वाले ज़िंदगी को जहाँ तक खुदा उनके कलाम पहुँचे, जहाँ तक हमारी आवाज़ पहुँचे, एक एक घराना, एक एक रूह, एक एक जान और एक एक ज़िंदगी बरकत पाए और कसरत से पाए। हमारे हमें इस इबादत के शुरू में पास्टर बबलू से दरख्वास्त है कि वो इस इबादत को खुदा के ज़रूर रखेंगे। आप सब जिंदगियों को, जितने हमारे बहन भाई जिस कर हमारे साथ जुड़े हैं, आप सबकी बरकत और सलामती चाहेंगे। पास्टर बबलू प्लीज। हालेलुया, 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 हालेलुया। अब्राहम, इसहाक, याकूब के खुदावन, इस्राएल को आशीष देने वाले खुदावन, जब जब तेरे नाम से प्रार्थना की जाती है, तू यीशु के नाम से जब जब प्रार्थना करते हैं प्रभु, तू सुनता और कबूल करता है। प्रभु आज की सभा को, आज की इबादत को तेरे सम्मुख रखते हैं। यीशु के नाम से, यीशु के पाक फरिश्तों, इस सारी इबादत की रहनुमाई करो। हालेलुया, हालेलुया। जितने हमारे साथ जुड़े हुए हैं, ऑनलाइन खुदावन सुन रहे हैं, देख रहे हैं, हर एक के लिए आशीष मांगते हैं। हालेलुया। हर एक को प्रभु जिस्मानी तौर पे, रूहानी तौर पे, ख्याली तौर पे, हर एक तरीके से बरकत में आशीष से भर दे प्रभु। हालेलुया। अपने जलाल के लिए तैयार हो। हालेलुया। सबको जलाल के लिए तैयार हो खुदावन। रबा गादुरा ओ रिबिगेडा दरगडा सीधा तुरा नमा नमा तुरा। हालेलुया। रबा गादुरा बगदिरा गादुरा बगदा जिरा तुरा नमा नमा। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। खुदावन तेरा आत्मा, तेरा रूह जुम्बिश करता महसूस हो प्रभु। हालेलुया। तेरे खादिम पे तेरा मसा बना रहे प्रभु। हालेलुया। तेरा आत्मा रहनुमाई करे प्रभु। हालेलुया। जब तेरा खादिम बोलता है प्रभु, हालेलुया, तेरा आत्मा हमारे में जुम्बिश करता महसूस हो प्रभु। हर एक को छुए प्रभु। हालेलुया। अपने कलाम के लफ्जों के जरिए हम सबको आशीष दे प्रभु। हालेलुया, हालेलुया। जो आज गीत गाए जाते हैं, जो लफ्ज बोले जाते हैं प्रभु, वो सब तेरी तरफ से हो। हालेलुया। जो आज जो इस दुआ में जुड़ रहे हैं प्रभु, हर एक के ऊपर तेरा मसा उतरा रहे प्रभु। हालेलुया। वो मसा यहाँ तक नहीं, हमारे जिंदगियों में आखिरी तक बना रहे प्रभु। इस दुआ को सुनो, कबूल कर। इस दुआ को हमारे मुक्तिदाता यीशु मसीह के नाम से हम सब मिलके मांग लेते हैं। आमीन, आमीन। थैंक यू पास्टर जी। खुदा आपको बरकत दे, आपके घराने को बरकत दे। खुदा की सलामती आप सबके साथ रहे। खुदा के कलाम में से हम हमेशा कुछ ना कुछ पढ़ते हैं, हम सुनते हैं और बिना वाली खुदा के कलाम की तिलावत करेंगे। मैं खुदा के जिंदा पाक कलाम में से पढ़ूंगी। यकूब का आम खत, पहला बाब, पहली आयत से लेकर पहली आयत से 10 आयत तक। खुदा और खुदा यीशु मसीह के बंदा याकूब की तरफ से उन 12 कबीलों को जो जा बजा रहते हैं सलाम पहुँचे। ऐ मेरे भाइयों, जब तुम तरह तरह की आज़माइशों में पड़ो तो इसको ये जानकर कमाल खुशी की बात समझना कि तुम्हारे ईमान की आज़माइश सब्र पैदा करती है, और सब्र को अपना पूरा काम करने दो ताकि तुम पूरे और कामिल हो जाओ और तुम्हें किसी बात की कमी ना रहे। लेकिन अगर तुम में से किसी में हिकमत की कमी हो तो खुदा उनसे मांगे, जो बगैर मलामत किए सबको फ्याजी के साथ देता है, उसको दी जाएगी। मगर ईमान से मांगे और कुछ शक ना करे, क्योंकि शक करने वाला समुंदर की लहर की मानित होता है, जो हवा से बहती और उछलती है। ऐसा आदमी ये न समझे कि मुझे खुदा की तरफ से कुछ मिलेगा। वो शख्स दो दिला है और अपनी सब बातों में बेकयाम। अदना भाई अपने आला मर्तबा पर फख्र करे और दौलतमंद अपनी अदनी हालत पर। इसलिए को घास के फूल की तरह जाता रहेगा, क्योंकि सूरज निकलते ही उस पर सख्त धूप पड़ती और घास को सुखा देती है
اور اس کا پھول گر جاتا ہے اور اس کی خوبصورتی جاتی رہتی ہے، اس طرح دولت مند بھی اپنی راہ پر چلتے چلتے خاک میں مل جائے گا۔ خدا ان کے زندہ کلام میں پڑھے سنے جانے پر خدا ان کی برکت۔ ہاں، ہاللیلویہ، خدا ان کا شکر، اس کی تعریف ہو کہ خدا کا کلام ہماری رہنمائی کرتا ہے، خدا کا کلام ہماری طاقت ہے، وہ ہمارا زور ہے، اور خدا کے کلام کی روشنی سے ہم تاریکی کو نیست کر سکتے ہیں، اور ہم نیست کرتے ہیں۔ ہاللیلویہ، خدا ان کے نام کی جے ہو، خدا ان کے نام کی بزرگی ہو، خدا ان کی تعریف میں ہم ایک گیت گاتے ہیں۔ تیریاں صفتاں دے گانے گیت کرنا شکر خدا، تیریاں صفتاں دے گانے گیت کرنا شکر خدا، میرے رب آئے ہے چنگی ریت کرنا شکر خدا، میرے رب آئے ہے چنگی ریت کرنا شکر خدا، وڈے دے ویلے شفقت تیری، وڈے دے ویلے شفقت تیری، رات دے ویلے رحمت تیری، کریے یاد صدا تے کرنا شکر خدا، میرے رب آئے ہے چنگی ریت کرنا شکر خدا، دستڑا ایک ساز بنا کے، دستڑا ایک ساز بنا کے، بیں بربت خوش رنگ بجا کے، بیں بربت خوش رنگ بجا کے، کریے یاد صدا تے کرنا شکر خدا، میرے رب آئے ہے چنگی ریت کرنا شکر خدا، اپنے کام تو یا رب، اپنے کام تو یا رب، مینوں تو خوش حال کیتا، مینوں تو خوش حال کیتا، کریے یاد صدا تے کرنا شکر خدا، میرے رب آئے ہے چنگی ریت کرنا شکر خدا، تیرے ہاتھ دیاں کاراگریاں، تیرے ہاتھ دیاں کاراگریاں، بے خوشی دے ساز بجاواں، بے خوشی دے ساز بجاواں، کریے یاد صدا تے کرنا شکر خدا، میرے رب آئے ہے چنگی ریت کرنا شکر خدا۔ ہاللیلویہ، خدا کے نام کی جے ہو، خدا کے نام کی بزرگی ہو، کیونکہ خداوند ہمارا زندہ خدا ہے جو عبدالآباد جیتا اور سلطنت کرتا ہے، جس کی قوت اور قدرت اور طاقت اور زور کے سامنے کوئی نہیں ٹھہر سکتا۔ وہ ازلی ہے، وہ ابدی ہے، وہ قدرت رکھنے والا ہے، وہ قوت رکھنے والا ہے، اس کا عصا راستی کا عصا ہے، اور وہ اسی راستے کے عصا سے عدالت کرتا ہے۔ وہ جھوٹ اور فریب اور مکاری اور برائی کے سارے کاموں کو نیست کرتا ہے۔ ہمیں شکر گزار ہونا چاہیے کہ خدا نے ہمیں زندگی بخشی، ہمیں نعمتیں برکتیں دی، روز زمین پر ہمیں سنبھالا۔ بے شک اس دنیا میں ہمارے بہت مخالف ہیں، ہمارے بہت دشمن ہیں۔ ہمارا جو دشمن سب سے بڑا ہے وہ موت ہے، وہ ابلیس ہے جو ہمیں تباہ برباد کرنا چاہتا ہے، پر آسمانی پتا ہمیں سنبھالتا ہے،
وہ ہماری دعاؤں کو سنتا ہے. اس نے ہمیں اس روئے زمین پر مسا کیا ہے, اس نے ہمیں قوت دی, اس نے ہمیں اختیارات سے نوازا ہے, برکت بخشی ہے. ہم اس کے شکر گزار ہیں, ہمیں اس کا شکر گزار ہونا چاہیے ہر بات کے لیے. ہمیں برکت مانگنی چاہیے کلیسیوں کے لیے, قوموں کے لیے, ملکوں کے لیے, حاکموں اختیار والوں کے لیے, تمام خدمت گزاروں کے لیے, ایک دوسرے کے لیے. اس کے وسیلہ سے خدا ہماری زندگیوں میں جلالی کام کرتا ہے. ہمارے ساتھ جڑی ہیں ہماری بہن شوبنا, ہمارے لیے دعا کریں گی, یہ برکت چاہیں گی ساری کلیسیوں کے لیے اور سارے گھرانوں کے لیے. اب بیتیل پینتیکاسل فیتھ ہوم کی ساری منسٹری کے لیے اور ملکوں کے حاکم و اختیار والوں کے لیے, ان سب ایمانداروں کے لیے جو دنیا میں خدمت کرتے ہیں, خدا کے کلام کی گواہی دیتے ہیں, دکھ سہتے ہیں, رد کیے جاتے ہیں, حقیر سمجھے جاتے ہیں, پر وہ آسمانی پتا کو بیان کرتے ہیں, اس کی گواہی دیتے ہیں. ہمیں ہمیشہ ان کے سب کے لیے برکت چاہیے جس کی زندگی میں خدا قدوس کام کرتا ہے اور آسمانی پتا جلالی کام کرتا ہے, اور جس کو چنتا تاکہ اس روئے زمین پر وہ جلال کا گواہ بنے. وہ خاک بن جاتا ہے, وہ اپنے آپ کو حلیم بناتا ہے, پر آسمانی پتا اس کو اپنے بیٹے یسوع کی مانت سرفراز کرے گا, سر بلند کرے گا. بہن شبنا والی دعا کریں گی. ہالےلویا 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 لارڈ, تیرا شکر تیرا دھنیواد کرتے ہیں سب خداوند جو تو نے یہ سما دیا ہمیں. تیرا شکر, تیری تعریف کرتے ہیں, تیرا دھنیواد کرتے ہیں خداوند, تیرا شکر کرتے ہیں. تو ہمارے ساتھ ہے خداوند, تو نے ہمیں کبھی نہیں چھوڑا, تو نے ہمیں کبھی نہیں تیاگا خداوند. تیرے میٹھے جلالی نام کو جلال دیتے ہیں خداوند. ہالےلویا ہالےلویا. ساری منسٹریز پر ہم تیرا شکر تیرا دھنیواد کرتے ہیں, ساری منسٹریز کے لیے ہم تیرا شکر تیرا دھنیواد کرتے ہیں خداوند, تیری تعریف کرتے ہیں خداوند. او خداوند بیتل فیتھ ہو منسٹری کے لیے بھی ہم تیرا شکر تیرا دھنیواد کرتے ہیں. ہم سب کی مدد اگوائی کرنا خداوند, تیرا شکر تیری تعریف کرتے ہیں. انڈیا میں, یہاں پہ پاکستان میں, اور جہاں کہیں بھی خداوند تیری منسٹری چل رہی ہے خداوند, ایک جگہ کو خداوند تیرے نام سے بلیس کرتے ہیں خداوند. تیرا شکر کرتے ہیں, تیرا دھنیواد کرتے ہیں خداوند, تیری شکر گزاری کرتے ہیں خداوند کہ تو نے ہمیشہ ہمارا ساتھ دیا. ہم تیرا شکر کرتے ہیں خدا باپ. ہالےلویا. جتنے بھی لوگ خداوند اتنی مشکلوں کے باوجود خداوند اتنی دور جگہوں پہ جاتے ہیں خداوند تیری سیوا کرنے کے لیے, اور ستائے بھی جاتے ہیں خداوند, وہاں پر بھی تیری آشیش برکت مانگتے ہیں خداوند. جو ستانے والے ہیں خداوند ان کو بھی خداوند عقل سمجھ بدھی اور گیان بخش خداوند کہ تو ہی سچا اور واحد خدا ہے خدا باپ. تیرا شکر کرتے ہیں, تیرا دھنیواد کرتے ہیں خداوند. مدد کرنا, اگوائی کرنا, آگے کی ساری میٹنگ کو ہم تیرے حضوری میں رکھتے ہیں. مدد کرنا, اگوائی کرنا خداوند. جتنے بھی جو پاسٹر جی نے ابھی بولا ہے خداوند, ایک دعا تو نے اپنی حضوری میں لی اور سن کے خداوند ہم تیرا شکر تیرا دھنیواد کرتے ہیں. مدد کرو, اگوائی کرو, ییشو مسیح کے پاک اور پوتر نام سے مانگ لیتے ہیں. آمین. آمین. ہالےلویا. خدا ان کے نام کی جے ہو. تھینک یو بہن. خدا آپ کو, آپ کے گھرانے کو, سب کو برکت, تندرستی, سلامتی اور قدرت سے گھیرے رکھے, اور اس کی شفقت رحمت رہے کہ آپ کی دعاؤں کے وسیلہ سے سب زندگیوں کو برکت ملے. آمین. تھینک یو. خدا ان کے نام کی جے ہو, خدا ان کے نام کی بزرگی ہو کہ خدا ہماری زندگیوں میں ہمیشہ سے ہے, اور خدا ہماری زندگیوں میں ہمیشہ سے کام کرتا ہے. نہ وہ ہمیں چھوڑتا ہے اور نہ وہ ہمیں ترک کرتا ہے. سلامتی اور نجات ہماری زندگی میں جاری کرتا ہے. ہم انکریج کرتے ہیں اپنے بچوں کو, اپنے بیٹوں کو, اپنی بیٹیوں کو جو خدا ان کی خدمت کرتے ہیں اور جو خدا ان کو جان اور پہچان رہے ہیں. آج ہمیں وقت دیا ہے خدا نے کہ ہم اپنے بچوں کی پرورش خدا کی راہ پر کر سکیں, وہ خدا کی راہ پر ڈال سکے. ہم بچوں سے گیت سنتے ہیں. زیل پال اور زائن پال خدا ان کی تعریف کرتے ہیں. This I know, for the Bible tells me so. Little ones to him belong. They are weak, but he is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Jesus loves me. He who died, heaven's gates to open wide. He will wash away my sin. Let his little child come in. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes,
प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। ये हमारे बच्चे हैं, हमारे चर्च के, खुदा बरकत इनके पेरेंट्स, जो अभी जान लेता है कि खुदा मौजूद है और खुदा हमसे प्यार करता है, खुदा हमसे मोहब्बत करता है। वो कभी भी बड़ा होकर भी उससे नहीं मुड़ता और वो कभी भी किसी बात का इनकार नहीं करता। ये बच्चे आज जान गए हैं कि खुदावंद उनसे प्यार करता है, यीशु मसीह उनसे प्यार करता है, मसीहा उनसे प्यार करता है और हम निजात दहिंदा उनसे प्यार करता है। इस दुनिया का हीलर, इस दुनिया का रिडीमर एक ही है, वो यीशु मसीह है। वो प्यार करता है हमसे, हालेलुया। और ये उससे जुड़ते हैं मोहब्बत के वसीला से, मोहब्बत के जरिए, और खुदावंद के जलाल की गवाही देते हैं इन सारे कामों से। हम ऑस्ट्रेलिया से हैं ये बच्चे, आसफ, अमीली आसफ शहजाद और ज़ियान आसफ शहजाद। हम इनका गीत सुनते हैं। हालेलुया, खुदा के नाम की जय हो, जो इस उम्र में हालेलुया कहना शुरू करते हैं, खुदा की प्रेज करना शुरू करते हैं, वो खुदा उनके घर के बनते हैं। और मैंने एक दफा कहा था कि जिस चर्च में हालेलुया के नारे नहीं होते वो चर्च
خدا کا چرچ نہیں ہے، کیونکہ آسمان پر خدا کے فرشتے ہیلیلویا پکارتے ہیں، خدا کی حضوری میں ہر وقت پکارتے ہیں۔ جہاں قدوس قدوس پکارا جاتا ہے وہاں ہیلیلویا ہیلیلویا بھی پکارا جاتا ہے۔ اور یہ ضرور ہے کہ ہم فتح مندی کے نعرہ ماریں، ہم فتح مندی کے گیت گائیں، ہم فتح مندی کے گیت گائیں اور خدای قدوس کی پرستش کریں، خدا ان کے جلال کی گواہی دیں۔ اور جو آج خدا ان کی محبت کو جانتے ہیں کہ یسوع ہم سے پیار کرتا ہے، ہمیں اس کی تعریف کرنی ہے، ہمیں اس کی تمجید کرنی ہے، وہ زندگی بھر خدا ان کی تعریف کرتا ہے۔ ہم اپنے بچوں کو دنیا کی تعلیم دیتے ہیں، پر ہمیں اپنے بچوں کو اس کے ساتھ آسمان کے خدا کی تعلیم دینی ہے، بائبل کی تعلیم دینی ہے، بائبل کے خدا کی پہچان میں ان کو بڑھانا ہے اور ان کی رہنمائی کرنا ہے، اس میں ان کو انکرج کرنا ہے، ان کو بتانا ہے۔ کیونکہ اگر آپ اپنے بچوں سے حقیقی طور پر پیار کرتے ہیں تو ضرور ہے کہ آپ ان کو خدا کی پہچان بخشیں، ضرور ہے کہ آپ ان کو بائبل کے خدا کی پہچان بخشیں، یسوع مسیح کی پہچان ان کو دیں۔ اور یہ سب سے بڑی برکت ہے آپ کی، یہ سب سے بڑی محبت ہے اپنے بچوں کی۔ ہم ہمیشہ پیرنٹس کرتے ہیں ہمارے بچے ڈاکٹر بنے، انجینئر بنے، جو بڑے بڑے عہدوں پر جائیں، یا پولیس میں یا آرمی میں یا کسی بھی بڑے عہدے پر وہ ہوں اور بڑی دولت اور پیسہ وہ کمائیں، پر جو کچھ وہ اس دولت علم سے، دنیا کے علم سے کمائیں گے وہ آسمان پر نہیں جائے گا۔ اس دولت سے وہ دولت مند نہیں ہوں گے، وہ وقتی طور پر، کیونکہ مثال کی کتاب میں لکھا ہے کیا تو دولت مند ہونے کی خواہش کرے گا؟ دولت یقیناً عقاب کی طرح پر لگا کر آسمان کی طرف اڑ جاتی ہے، یعنی کہ یہ وہ عارضی ہے اور وہ ہمیشہ قائم رہنے والی نہیں ہے۔ اس لیے ہمیں اس کا طالب نہیں ہونا، اپنے بچوں کو ہمیں حقیقی کلام کی اور حقیقی خدا کی تعلیم دینی ہے۔ خدا آپ سب کو برکت دے کہ آپ اپنے بچوں سے محبت کرتے ہیں تو ان کو خدا کے کلام میں، جس سے انسان نے ہمیشہ جینا ہے، اور اس علم اور نالج سے وہ آسمان کے کریٹر کو دیکھے گا، اپنے خالق کو دیکھے گا، اس کو پائے گا، اس کے ساتھ رہے گا۔ یہ سب سے بڑی برکت ہے، یہ سب سے بڑی دولت ہے۔ اپنے بچوں کو خدا کی راہ پر ڈالیں۔ ہم پریسلی یہ روبنسن پریسلی جان کراچی پاکستان سے ہم اس سے گیت سنتے ہیں، پھر اس کے بعد پاسٹر خدام کے بندہ پاسٹر جگدیشن جو انڈیا میں خدام کے کلام کی خدمت کرتے ہیں اور خدام کے جلال کی گواہ ہیں، جس کا سرمن بھی آپ نے بدھ کے روز سنا، وہ دعا میں رہنمائی کریں گے خدام کے کلام کے لیے۔ تو اپنے آپ کو خدا کے کلام کے لیے تیار کیجیے گا، کیونکہ اگر ہم سیکھیں گے نہیں تو ہم اگلی کلاس میں نہیں جائیں گے، ہم آگے نہیں بڑھیں گے، ہماری ترقی نہیں ہوگی۔ اس لیے ضرور ہے کہ آپ سیکھیں اور خدا کے کلام میں، اس کی قدرت کے کاموں میں ہم آگے بڑھیں، ہم ایمان رکھنا سیکھیں، ہم چالاکیاں اور مکاریاں شریر کی جانیں اور ہم اس سے بچیں، اس پر ہم غالب آئیں، کیونکہ دنیا پر غالب آنا، اس کو شکست دینا ہی آسمان کے پتا کی مرضی ہے، یہی اس کی خوشی ہے کہ ہم اس کو شکست دیں۔ ہم اس سے گیت سنتے ہیں۔
असर दिखा के राज इसमें रूप में आया, तेरा कलाम ज़माने में आए खुदा बंदा। तेरा कलाम है शोला और शबनम भी, तेरा कलाम है शोला भी और शबनम भी, तेरा कलाम है मैं खुदा बंदा, तेरा कलाम है मैं खुदा बंदा। असर दिखा के राज इसमें रूप में आया, तेरा कलाम ज़माने में आए खुदा बंदा। किसी शय का जब ज़माने में वजूद किसी शय का जब ज़माने में, खुदा का तू था तेरे साथ मेरा फ़रमान था, खुदाया तू था तेरे साथ मेरा फ़रमान था। असर दिखा के राज इसमें रूप में आया, तेरा कलाम ज़माने में आए खुदा हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदाम के नाम की जय हो, खुदाम के नाम की बुजुर्गी हो कि खुदाम का कलाम हमेशा हमारी ज़िंदगियों में जलाली काम करता है, और खुदाम का कलाम ही है जो बनाता है। खुदाम का कलाम है जो हमेशा हमेशा रहने वाला है, कायम है, दायम है ना। इसलिए चूंकि खुदा का कलाम हमेशा कायम और दायम है, इसलिए खुदा का कलाम हमेशा कायम और दायम रखता है। और चूंकि खुदा का कलाम हमेशा कायम और दायम रखता है, इसलिए जो भी खुदा के कलाम पर भरोसा करता है और खुदा के कलाम को मानता है, वो ज़रूर ही बरकत पाता है और वो कायम होता है हमेशा के लिए, क्योंकि सारा लश्कर खुदा के मुंह के कलाम के दम से बना है। सब कुछ जो बनाया खुदा ने, इसलिए जो बना है वो कायम तब रहता है जब वो खुदा के कलाम के ताबे रहता है, उसके मुताबिक रहता है। इस अगर आप हमेशा जीना चाहते हैं तो आसमान के खुदा के कलाम के ताबे हों, उसके बेटे यीशु मसीह के ताबे हों, जो उसका कलाम है, जो जिंदगियों को बनाता, पाक करता, संवारता है। हमारे साथ जुड़े हैं इंडिया से हमारे बहुत मोहतरम, हमारे रिस्पेक्टेबल जगदीशन पास्टर, और हमारी दरख्वास्त है कि वो खुदा उनके कलाम के लिए दुआ करेंगे। आप सबके लिए बरकत चाहेंगे, क्योंकि हमें ज़रूरत है रहनुमाई की, क्योंकि हम इस तारीख दुनिया में बसते हैं, रहते हैं, और ज़रूर है कि हम रोशनी में चले, और खुदा हमें अपने कलाम की रोशनी हमें बख्शता रहे और अपने कलाम की रोशनी से हमारी रहनुमाई करता रहे, ताकि ना हम भटकें ना हम गुमराह हों,
بلکہ ہم صحیح راستے پر چلتے رہیں. میری درخواست ہے ان سے، پاسٹر جگدیشن سے، کہ وہ دعا میں رہنمائی کریں گے اور آپ سب کے لیے برکت چاہیں گے. دھنیواد دیتے ہیں ہمارے پیارے مسیحا، شکر کرتے ہیں ہمارے عزیز خداوند، تیرے پوتر نام کی ہم مجمع کرتے ہیں اور آپ کے بہمولی نام کی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں آج کی اچھے دن کے لیے، ہمارے جو پیارے میٹھے سنگتی کے لیے. ہمارے پیارے پربھو جی، جب بھی آپ ہمارے سے بولتے ہیں پربھو جی، ہماری دل آگ سے بھر جاتی ہے. سرگ سے اترا ہوا تیری آتما ہمارے پر منڈل آئے. ہمارے خداوند تیرے کلام سے ہم سے بول اور بات چیت کر، تاکہ ہم ہمارے جیون میں جو بھی کمی ہے اس میں سے ہم دور ہٹ جائیں. خداوند جو بھی ہمیں پانا ہے وہ چیز سے ہم پالے. ہمارے پیارے مسیحا، ہمارے ساتھوں، ہمیں سکھا پربھو جی، ہمیں لے چل خداوند. دنیا کے انت میں آئے ہوئے ہمارے جیون میں تیری برکت ہم چاہتے ہیں. تیری آشیش کے بنا ہم دنیا میں رہنا مشکل ہے، ہم جانتے ہیں. آئے ہمارے پیارے مسیح، ہم آپ سے ونتی کرتے ہیں، ہمارے ہاتھ بڑھا کر ہمیں لے چل پربھو. ہمارے جیون میں آپ کی روشنی چمکا دے، ہمیں سنگتی میں بڑھے، ہم ہماری جیون میں آگے بڑھے. ہم پربھو یسوع مسیح کے ساتھ ساتھ چلتے رہے اور دوسرے لوگوں کے سامنے، دنیا کے سامنے ہم روشنی بن جائیے. لوگوں کو ہم بتانے والے بنے کہ پربھو یسوع ہی زندہ ہے، یسوع ہی ایک ہی مہان ہے، یسوع ہی پاپ سے بچاتا ہے، یسوع ہی ایک دنیا کے لوگوں کو چنگائی کرتا ہے، نجات دیتا ہے، شفا دیتا ہے. ہم کہہ سکتے ہیں ہمیں بڑی برکت دے. جو بولنے والے تیری کلام کو بولنے والے پڑھیے پاسٹر جی کو بڑی برکت دے، انوگرہ دے. ہم سب کے اوپر دیا کر، بس یسوع کی پوتر نام سے ہو کر مانگتے ہیں، سن اور قبول کر لے. آمین. آمین آمین. پریز دا لارڈ. ہاللویا. خدا ان کی جے ہو، خدا ان کی بزرگی ہو، خدا ان کے بندہ پاسٹر جگدیشن کے لیے ان کی دعا کے وسیلہ سے خدا کے پاک نے ہمیں چھوا، اس نے ہمیں برکت دی، آپ سب کو برکت دی ہے. ہاللویا. تھینک یو پاسٹر جی. خدا آپ کو، آپ کے گھر کو برکت دے. آپ کی دعاؤں کے وسیلہ سے خدا جلالی کام کرتا ہے اور ہمیشہ اپنے لوگ کو برکت دیتا ہے. اور آج بھی جتنی زندگیوں کے لیے دعا کی گئی ہے اور سب زندگیوں نے برکت پائی ہے. خدا ان کا شکر، اس کی تعریف. ہم خدا ان کے کلام کی طرف چلتے ہیں. خدا ان کی جے ہو، خدا ان کی بزرگی ہو. ہم نے لاسٹ 2 سرمن میں نے ڈیلیور کیے تھے. خدا ہم نے کلام دیا. خدا کے لوگ چاہتے تھے کہ ہم جذبل کی اس اسپرٹ کے متعلق جانیں کہ خدا مکاشفہ میں دوسرے باب میں اس چیز کو کیوں بیان کرتا ہے. خدا کیوں کہتا ہے کہ تم اس ایزبل عورت کو کہ جو میرے لوگوں کو گمراہ کرتی ہے، ان کو بت پرستی پر لگاتی ہے، ان کو حرام کاری پر لگاتی ہے، ان کو برائی پر لگاتی ہے، وہ کیوں بات کرتا ہے ان کی اور کیا ضرورت ہے اس کی؟ کیونکہ وہ تو ہے نہیں. پر خداوند نے جو کہ تقریباً 800 سال پہلے مسیح خداوند کے آنے سے پہلے وہ دنیا میں موجود تھی، اور اخیب کے دور میں وہ اس کی بیوی تھی، ایلیا کے دور میں وہ رہی. تھوڑا سا میں انٹروڈکشن کراتا ہوں پرانے، تاکہ آپ کو خداوند کے کلام کی بہتر طور پر سمجھ آ سکے. وہ علیشا کے دور میں موجود تھی، کیونکہ اس ٹائم اخیب اسرائیل کا بادشاہ ہے، اور چونکہ وہ اس ٹائم پہ وہ اس کا بادشاہ ہے اور وہ اس کی بیوی ہے، اور وہ سیدانیوں کے بادشاہ کی بیٹی ہے. اور چونکہ وہ سیدانیوں کے بادشاہ کی بیٹی ہے اور وہ اپنے ملک اور اپنے رسم و رواج اور اپنی ساری چیزوں کو وہ بیان کرتی ہے، اور وہ چاہتی ہے کہ قوم بنی اسرائیل جو ہے وہ حقیقی طور پر اس آسمان کے خدا کو، یعنی کہ پاک یہوہ کو چھوڑ کر کے وہ پاک یہوہ کو چھوڑ کر کے وہ ان کے دیوی دیوتوں کو مانے اور ان کے دیوی دیوتوں کو پوجا کرے. وہ اپنے
फेथ, अपने रस्म और रवाज, अपनी रवायात को, उन सारी चीजों को वो मुल्क में राइज करना चाहती है। और उसमें सबसे बड़ी रुकावट खुदा के, आसमान के खुदा के ममसू हैं, और वो खुदा के ममसूओं को कत्ल करती है, के नबियों को जो इस बात की गवाही देते हैं कि जो मंदिर ये बना रही है, जो पूजा पाठी कर रही है, जो रस्म और रवाज ये अपने मुल्क के हम पर मसलत कर रही है, ये इसराइल के खुदा के, आसमान के, कायनात के खुदा के खिलाफ है। इसराइल का खुदा हकीकी खुदा है। इसराइल का खुदा कायनात का खुदा है। वो कायनात का क्रिएटर है, हम सब का क्रिएटर है। हर एक जानदार में जो जिंदगी है वो उसकी बख्शी हुई है, वो उसने दी है। उसके बदन को उसने तख्लीक किया, उसके अंदर की जिंदगी उसने बनाई है। इसलिए वो नहीं चाहती थी कि इसराइल के खुदा की प्रेज हो, वो चाहती थी कि मेरे बल की और मेरे देवी देवताओं की प्रेज हो। इसके लिए उसने वहां इसराइल के खुदा को नीचा करना शुरू किया, खुदा के लोगों को मारना और सारी चीजों को। बादशाह को उसने अपनी जादूगरी से और अपनी अदाओं से और अपने इल्म और नॉलेज से कंट्रोल किया, और आखिर बादशाह वही करता जो वो कहता। बेशक बादशाह वो था, लेकिन सब कुछ उसकी मर्जी के मुताबिक चलता। और ये बहुत बड़ी बात थी। इसलिए जो कुछ उस स्पिरिट ने उसने किया, उसके बिहाइंड दिस स्पिरिट, एक उसके पीछे स्पिरिट है, एक रूह है जो उसको गाइड करती है एजबल को, और उससे वो काम लेती है और उससे वो काम करवाती है जो खुदा को पसंद नहीं, जो इसराइल के आइन, उसके शरीयत, उसके खुदा के अहकाम के खिलाफ है। मुकाशवा दूसरे बाब के मुताबिक खुदावंद खुदा इस चाहता है, वो अदालत करता है। हकीकत में मैं कहता हूं कि खुदा अदालत नहीं करना चाहता किसी की भी, क्योंकि वो जानता है कि सब चीजें बशर हैं, खा वो फरिश्ते हों जो ताकत में, इल्म में, नॉलेज में, जोर में इंसान से बड़े हैं, खा जमीन की चीजें हों, खा जमीन के नीचे की चीजें, वो अदालत नहीं करना चाहता। पर जो इंसान, जो रूह, जो जिंदगी नाफरमानी की राह को अपना लेती है, वो खुद ब खुद को खुदा की अदालत में खड़ा करती है। वो अपने आप को खुदा की अदालत का लायक बना लेती है। और ये बात बहुत अजीब है। ये इजबल ने कौम बने इसराइल को गुमराह किया, इसने अपने देवी देवताओं के मंदिर बनाए, इसने वहां उनकी प्रेस की, कौम से प्रेस की, वो अपने उन रस्म रवाज और बुराई के, हराम कारी, ज़नाकारी के उन सारे बुरे कामों को उसने वहां राइज किया। और चूंकि उनके ईमान और उसके यकीन के मुताबिक और ये सारे काम जो होते थे वो उसने वहां राइज किए, इसलिए कौम बने इसराइल भी वहां पर गुमराह होती है और वही काम करने लगती है जो वो करती है, और जिसके सबब से वो सारे कामों को अंजाम देती है। वो कत्ल करती है, वो जायदादों और जमीनों को, वो बेगुनाहों का खून बहाती है, और यूं वो हर एक लालच और हसद और नफरत और बुराई की सारे कामों को, जादूगरी के सारे कामों को वो अंजाम देती है। जो इजबल की स्पिरिट है जिसके लिए खुदा ने बात की है, वो बेसिकली वो ईवल स्पिरिट है। लास्ट 2 सर्वे में पहले में हमने इंट्रोडक्शन की सुना था हमारे बतेल पेंटिकॉस्टल फेथ होम के आप पेज पर, हमारे फेसबुक के प्रोफाइल पर आप उन सारे सर्मन्स को जो पास्टर बबलू के, हमारे खादमों के हैं, पास्टर जगदीशन के हैं, वो सारे सर्मन्स आप वहाँ देख सकते हैं, आप उनको सुन सकते हैं और आप समझ और सीख सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें, सीक्रेट्स हैं जो हमने नहीं जाने पर खुदा ने हमें बताए और हमने आपके साथ शेयर किए हैं, और आप उनको वहाँ से देख सकते हैं। और मेरा ईमान है कि जब हम बरकत पाते हैं, हम कुछ जान लेते हैं, हम समझ लेते हैं, फिर हम वो काम करते नहीं हैं। जहां उसमें बहुत सारी बुराइयां हैं इजबल की स्पिरिट में, वहां एक चीज है, वो अट्रैक्ट करती है, वो अट्रैक्शन को पैदा करती है, वो चमक दमक को बनाती है, वो चमक दमक को पैदा करती है, और चमक दमक के पीछे इंसान भागा चला जाता है।
کوئی چیز اگر آپ کو خوبصورت نظر آئے گی آپ دیکھنے جائیں گے, کوئی بلڈنگ خوبصورت نظر آئے گی آپ اس کو بلڈنگ کو دیکھنے چلے جائیں گے, اگر آپ کو کوئی عورت خوبصورت نظر آئے گی آپ کھڑے ہو کے ضرور اس کو دیکھیں گے, اگر کوئی آدمی خوبصورت ہوگا نظر آئے گا لوگ ضرور اس کو دیکھیں گے, کس نے اچھے کپڑے پہنے ہوں گے وہ اس کو ضرور دیکھیں گے. جہاں یہ ایزبل بہت ساری برائیوں اور گناہوں حرام کاری اور زناکاری کے اس ورڈ میں اس کی ساری زندگی اس کی ساری باتوں کی جو ہے وہ پہچان ہے, اور ساری باتوں کو خدا نے بیان کیا, اور خدا چاہتا نہیں تھا اس کی عدالت کرنا. خدا نہیں چاہتا ان کی عدالت کرنا جو اس اسپرٹ کو, ایول اسپرٹ کو, ایزبل کی اسپرٹ کو, جو برائی کی, قتل و غارت کی, خون ریزی کی, حسد کی, خدا کی مخالف روح ہے, اس کو فالو کرے. تو اس کی عدالت نہیں کرنا چاہتا تھا اس عورت کی, اس کے فالورز کی عدالت نہیں کرنا چاہتا, پر وہ مہلت دیتا ہے. وہ کہتا ہے میں نے مہلت دی اس عورت کو کہ وہ توبہ کر لے, پر وہ اپنے گناہوں سے توبہ کرنا نہیں چاہتی, بلکہ وہ اپنے کاموں کو انجام دیتی رہتی ہے. اور جب اخیب کے 70 بیٹے جو ایزبل سے نہیں اس کی دوسری بیویوں ہرموز سے ہیں, وہ اس کے 70 بیٹے ہیں, خدا ان کے بارے میں حکم جاری کرتا ہے کہ چونکہ اس نے وہ سارے کام کیے, وہ اس عورت کو بیاہ کے لایا غیر قوموں میں شادی کر کے, جبکہ میں نے منع کیا تھا کہ اس غیر قوموں سے عورتیں نہیں لے کے آنا, وہ تمہیں گمراہ کریں گی اور اپنے دیوی دیوتاؤں کی طرف لے کے جائیں گے اور تمہیں میرا مخالف بنائیں گی. اس لیے وہ ایسا ہوا, انہوں نے مخالف بنایا, وہ آئی اور اس نے وہ سارے کام کیے جو خدا کو پسند نہیں, قتل و غارت کے, جھوٹ کے, فریب کے, دھوکے بازی کے, برائی کے, زناکاری کے, جھوٹ کے, حرام کاری کے, اس نے سارے کام کیے اور اس کو رائج کیا قوم اسرائیل میں, اور یوں اس زمین کو ناپاک کیا. یسوع مسیح کا خون اسرائیل کی زمین پر بہنا معمولی بات نہیں, ایک پاک خون اس پر بہنا, کیونکہ وہ زمین اس کی اگر آپ ہسٹری کو پڑھتے ہیں, سلاطین کو, کنگز کو, تواریخ کو, سب چیزوں کو, صحیفوں کو, تو دیکھیں انتہائی ناپاک نظر آتی ہے. وہ زمین جس کو آج ہم مقدس جان کے چومنا چاہتے ہیں, جانا چاہتے ہیں, دیکھنا چاہتے ہیں, پر اگر ہم اس کی ہسٹری کو دیکھیں وہاں وہ کام ہوئے جس کے سبب سے پتھر پر پتھر اس کا نہ چھوڑا اور خدا نے اس کو نیست کیا, کیونکہ ہر وہ کام وہاں ہوا جو خدا سے, جس کو خدا نفرت ہے, خدا آسمان کے خدا کو. یہ جو ایزبل کی روح ہے, یہ ایزبل کی اسپرٹ ہے, اس میں ایک بہت بڑی چیز ہے, یہ ٹریک پیدا کرتی ہے, یہ کشش رکھتی ہے, یہ لوگوں کو اپنی طرف کھینچتی ہے. دنیا میں ہونے والے سارے کاموں کو دیکھیں, جس طرح سے آج سوشل میڈیا میں یوٹیوب پہ, دوسری جگہوں پر, فیس بک پر, جہاں بھی آپ دیکھ لیں, جس طرح برائی کے کاموں کو انجام دیا جا رہا ہے, ان کاموں کو حرام کاری کے ساتھ پروموٹ کیا جا رہا ہے, اٹریکٹ کرتے ہیں. ہماری پرائم منسٹرز کو کتنے لوگ لائک کرتے ہیں, اور جب آپ ان کو دیکھیں تو کتنے لوگ لائک کرتے ہیں. اور چونکہ اس اٹریکشن کے پیچھے ان کو پیسے ملتے ہیں, جن کے زیادہ ویوز اور لائک اور سبسکرائبر ہوتے ہیں, تو کیا ہوتا ہے, لوگ ہر ایک برائی کا ایکٹ کرتے اور اس کو اس پر پوسٹ کرتے ہیں تاکہ دیکھیں, اور اس کے پیچھے وہ یہ کہتے ہیں ہمیں پیسہ ملے گا. وہ ٹریک پیدا کرتی ہے. جب اخیب کا موت ہوئی اور وہ اس کے بعد بھی وہ 10 سال اسرائیل میں رہی, اور وہ اسرائیل کے حکومت پر اثر انداز رہی, اسرائیل کے لوگوں پر وہ, کیونکہ وہ انتہائی چلاک اور مکار ہے. اور خدا کا کلام کہتا ہے کہ کیا کون ہے سانپ؟ سانپ وہ ہے جو کل دشتی جانوروں میں سب سے چلاک ہے. وہ چلاک ہے, وہ مکار ہے, وہ جھوٹا ہے, اس لیے وہ جھوٹ بولتا ہے, وہ چلاکی اور مکاری کے کام کرتا ہے. اس عورت نے چلاکی اور مکاری کے وہ کام کیے, قوم کا اس کا مقابلہ کرنا مشکل تھا. ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے خدا کے بندہ ہمارے بھائی ولسن, جو خدا کے ورسز کی خدمت کرتے ہیں خدا کے کلام کے لیے. میری درخواست ہے وہ دوسرا سلاطین اس کا 9 باب اور اس کی 30ویں آیت کو دیکھیں. وہ جب یاہو یزرائیل میں آیا تو ایزبل نے سنا, رب کی آنکھوں میں سرما لگایا اور اپنا سر سنبھال کھڑکی سے جھانکنے لگی. ہاں جی,
जब याहू इजराइल जब याहू आता है वहां पर इजराइल में आता है, जो इसराइल का इलाका है जहां पर एजबल का महल है, और ये जब वहां आता है तो ये उसको देख के अपने आप को बनाती संवारती है। ट्रैक करने के लिए क्या करती है, आंखों में सुरमा लगाती है। सुरमा से आंखें तेज होती हैं और सुरमा से आंखें खूबसूरत नजर आती हैं। ये एक अट्रैक्शन को शो करती है। और सर संवर कर यानी कि अपने आप को तैयार करके, अच्छे खूबसूरत कपड़े पहन के, अपना मेकअप करके, अपने हीरे जोहरात पहन के, अपने सर को बना के और अपनी आंखों में सुरमा लगा के, ये अपने आप को इंतहाई खूबसूरत और अट्रैक्शन वाला बना के ये उधर अपने आप को खड़ा करती है खिड़की में याहू के सामने। और याहू के मतलब हम थोड़ा सा जानेंगे। ये सरदार है, ये सरदार है फौज का। कौम बनी इसराइल में हमेशा आज भी हजारों के सरदार होते हैं और सैकड़ों के सरदार होते हैं और दर्जनों के सरदार होते हैं। ये उन बड़े सरदारों में से एक बड़ा सरदार था जो फौज में, इसराइल की फौज में, जो अखीब की फौज में, बादशाह की फौज में काम करता है। और ये उसको ट्रैक करने के लिए अपने आप को बनाती और अपने आप को संवारती है। इस जहान की जो इजबल स्पिरिट है वो ऐसा ही करती है। वो लोगों को खूबसूरत, बज़ाहिर खूबसूरत चीजें नजर आती हैं लोगों को। वो उन खूबसूरत चीजों को हासिल करने के लिए हर एक बुराई का रास्ता अपनाते हैं, जैसे कि इस औरत ने अपनाया। हुकूमत में रहने के लिए इसने बुराई के काम किए। इसने हर एक अपने खिलाफ सर उठाने वाले को कत्ल किया। खुदा के नाम को मिटाने के लिए खुदा, इसराइल के खुदा के नबियों को जो इसके खिलाफ नबूवत करते और कहते कि ये इसराइल को गुमराह कर रही है, इसने उनको कत्ल किया, उनको मारा। ये खुदा उनके बंदा एलिया के पीछे लगी रही ताकि उसको खत्म करे। और एलिया इससे छुपता रहा, इवन के एलिया को खुदा से दरख्वास्त करना पड़ी, अब तू मुझे उठा ले। और खुदावंद ने उसकी दरख्वास्त के मुताबिक उसको उठा लिया और खुदावंद ने उसकी जगह अलीशा को दिया और अलीशा ने एलिया की जगह ली। इसने उनको भी ट्रैक करने की कोशिश की। इसने सब लोगों को ट्रैक, जो इसको फॉलो करता वो इसे उसको नवाजती और जो इसके खिलाफ होता ये उसको कत्ल करती। जिससे जो ये चाहती वो करती। जब भी फौज में या कहीं भी जगह पर जब कोई हुकूमत करता है तो जब लोगों को बादशाह अपने साथ मिलाते हैं तो उनको मुख्तलिफ चीजों से नवाजते हैं। जमीन हो, जायदादें हो, प्रॉपर्टीज हो, पैसा हो, ओहदे हो, इख्तियारात हो, वो सब चीजें उनको देते हैं जिसके सबब से वो ट्रैक करते हैं, वो उनके साथ मिलते हैं। फिर बादशाह उनसे वो काम लेता है जो वो चाहता है, जो वो करना चाहता है वो कहता है। अपनी बादशाह को, अपने आप को कायम रखने, बड़ा रखने के लिए वो फिर उन सारे कामों को अंजाम देता है। इसने जब देखा कि यहू जो सरदार है इसके शहर में आया है और इसने देखा कि ये एक जलाली काम करने वाला बंदा है और खुदा का ममसू बन गया है, तो इसने अपने आप को बनाया और समाया ताकि उसको अटैक करे। मेरे बहनों, मेरे भाइयों, मेरे अजीजों, इस दुनिया में हर एक चीज जो चमकती है वो सोना नहीं है, वो ठीक नहीं है, वो अच्छी चीज नहीं है, वो खालिस नहीं है। वो बज़ाहिर अच्छा नजर आता है पर वो अच्छा नहीं है। मुकाशवा 3 बाब और उसकी 18वीं आयत को विल्सन भाई हमारी तिलावत करेंगे और हम इसको देखते हैं कि खुदावंद यहां सुबह के मतलब क्या कहता है। इसलिए मैं तुझे सलाह देता हूँ कि मुझसे आग में तपाया हुआ सोना खरीद ले ताकि तू दौलतमंद हो जाए, और सफेद पोशाक ले ताकि उसे पहनकर नंगेपन के ज़ाहिर होने की शर्मिंदगी न उठाए, और आंखों में लगाने के लिए सुरमा ले ताकि तू बीना हो जाए। हाँ जी, आंखों के लिए सुरमा ले ताकि तू बीना हो जाए, क्योंकि आंखों के लिए सुरमा बहुत जरूरी है।
یہ آنکھوں کو تیز کرتا ہے. آج کتنے ہمارے بہن بھائی ہیں, کتنے ہمارے لوگ ہیں جن کی آنکھوں میں سرما لگا ہے, کنہوں نے خداوند سے وہ روشنی لی ہے, آنکھوں کی تیز کرنے کے لیے وہ سرما لیا ہے, تاکہ انہیں پتہ چلے کہ جو دولت ان کے پاس ہے وہ دولت نہیں ہے, اور جو پوشاک وہ پہنے ہوئے ہیں اصل میں وہ پوشاک ہے ہی نہیں, کیونکہ جو پوشاک خداوند دیتا ہے وہ ننگے پن کو ڈھانکتی ہے, اور جو آسمان کی دولت اور آسمان کی برکتیں ہیں ہم حقیقی طور پر وہ حقیقی برکتیں ہیں, اور خدا کا کلام ہی ہے جو آگ ہے, جو سونے, جو تپایا ہوا سونا ہے, جو خالص سونا ہے, جو دولت ہے, جو حقیقی دولت ہے, جو حقیقی برکت ہے, جس سے سب کچھ بنتا ہے, سب کچھ قائم ہوتا ہے اور سب کچھ بدلتا ہے. ایزبل نے اٹریکٹ کیا لوگوں کو, ایزبل نے لوگوں کو بنایا, ایزبل نے لوگوں کو اپنے ساتھ ملا لیا تاکہ بادشاہت کو قائم رکھے, اور اس کی بادشاہت قائم بھی ہوئی. وقب کے دور میں 22 سال اخبیر نے, جو اس کا شوہر ہے, اس نے حکومت کی, لیکن اس کے مرنے کے بعد بھی 10 سال یہ ملکہ ہی بنی رہی. اس کے بیٹے حکومت کرتے رہے, لیکن اسی کی چلتی رہی اور یہی سب کاموں کو انجام دیتی رہی. وہ سب کچھ نہ بدلا جو اسرائیل کا خدا چاہتا تھا, اسرائیل کے خدا کے رہنے والے لوگ چاہتے تھے, یعنی کہ اس کے نبی چاہتے تھے. خدا ان کے وسیلہ سے ان کو رہنمائی کرتا, پر وہ بدلنا نہیں چاہتے, اور خدا نہیں چاہتا تھا کہ ایسا ہو. یہ جو ایزبل کی اسپرٹ ہے, یہ میں نے پچھلے سمے میں بتایا تھا کہ یہ آسمان کی برکتوں سے انسان کو روکتی ہے, یہ خدا کی راہ پر چلنے سے روکتی ہے, یہ حرام کاری پر لگاتی ہے, یہ خدا کا انکار کرتی ہے, یہ خدا کے کلام کی مخالفت کرتی ہے, یہ انسان کو زمین پر آوارہ کرتی ہے, یہ آسمان پر اور آسمانی پتا کے گھر میں جانے سے آپ کو روکتی ہے, یہ حسد کرتی ہے, یہ خوف, موت کے خوف کو پھیلاتی ہے کہ جو اسرائیل کے خدا کے یا آسمان کے خدا کے خلاف جائے گا یا اس کے چلے گا, اس کی راہ پر چلے گا اور اس کے خلاف جائے گا, یہ اس کو مارے گی. کیا آپ نے کبھی دیکھا کہ کئی خادم بدرو دیکھ کے بھاگ جاتے ہیں؟ اگر کسی میں بدرو کی حاضری ہوتی ہے تو بھاگ جاتے ہیں, آزمائشوں میں بھاگ جاتے ہیں, مصیبتوں میں بھاگ جاتے ہیں, دکھوں میں بھاگ جاتے ہیں. یہ قتل و غارت کرتی ہے, جتنے بھی دنیا میں قتل و غارت ہوتی ہے یہی اسپرٹ کرتی ہے, یہ جادوگر بناتی ہے, یہ لوگوں سے رابطہ کرتی ہے, ہر لوگوں کے ساتھ ایک روح ہوتی ہے, اور پھر یہ ان کے لیے کام کرتی ہے, ان کو کام کر دیکھو اگر تم میری راہ کو اپناؤ گے تو میں تمہیں دولت مند بناؤں گی, میں تمہیں زندگی دوں گی, میں تمہیں اپنے پاس رکھوں گی. لیکن ایک بات میں آپ کو بتاؤں, یہ جھوٹ بولتی ہے, یہ یہاں سے روح کو لے کے جاتی ہے اور پتال میں ظلم اور جبر کرتی ہے اس کے ساتھ, اور وہ سلوک کرتی ہے جو تصور بھی نہیں کر سکتا انسان, اور یہ ناپاک بناتی ہے, یہ بت پرستی, آئیڈل پرستی پر انسان کو لگا دیتی ہے, گمراہ کرتی ہے. یہ محبت سے خالی ہے, اس کے اندر رحم, ترس, شفقت کچھ نہیں ہے. محبت خدا کی خوبی ہے, اور خدا کی خوبیوں میں اس کے اندر کوئی خوبی نہیں ہے. یہ خدا سے جدائی پیدا کرتی ہے, یہ فیملیوں میں جدائی ڈالتی ہے, اور یہ انسان کو لالچی بناتی ہے, جس کے سبب سے انسان خواہ مال کا لالچ ہو, خدا جان کا لالچ ہو, خواہ عورت کا لالچ ہو, خدا مرد کا لالچ ہو, یہ انسان کے اندر لالچ کو پیدا کرتی ہے, لالچ کو بڑھاتی ہے, اس کو ہوا دیتی ہے. اور خدا کے کلام میں اس لیے 10 احکام میں اس بات کو بھی بیان کیا گیا کہ تو پڑوسی کے مال کا لالچ نہ کرنا. معاشرے میں دیکھیں, اپنے ارد گرد دیکھیں کہ انسان آج کس طرح سے اس اسپرٹ کے تابع ہے, اور کس طرح سے یہ اسپرٹ انسان کو لے کے چل رہی ہے, پر وہ پتہ نہیں. یہ ہمارے لوگوں کو بھی لے کے چل رہی ہے, یہ ان لوگوں کو بھی لے کے چل رہی ہے, یہ ان چرچز کو بھی لے کے چل رہی ہے جن میں ہیلیلویا کنارے نہیں ہیں, جن میں ہیلیلویا بولا بھی نہیں جاتا, سنا بھی نہیں جاتا, پکارا بھی نہیں جاتا.
कलीसिया के मुंह से भी नहीं निकलता, उनसे सिखाया भी नहीं जाता। ये उन चर्चेस में काम करती है जिनमें खुदा का रुकाम ही नहीं करता, जहां खुदा की मौजूदगी नहीं, जहां मिरेकल्स नहीं होते, जहां गवाहियां नहीं होती, जहां शफाएं नहीं होती, जहां कलाम की गहराई को बयान नहीं किया जाता, जहां दूसरे अल्फाज में बेफायदा आसमान के खुदा की परस्तिश की जाती है। ये भी खुदा के हुक्मों में से एक बेफायदा खुदा का नाम नहीं लेना। अगर तुमने तौबा नहीं करनी है, अगर तुमने बपतिस्मा लेके अपने आप को दुनिया के लिए मारना नहीं है और रूहानी एतबार से जीना नहीं है, रूह कुदस को लेके आसमान के खुदा को अपने अंदर जगह नहीं देनी है, अपने दिल को, अपनी बदन को उसका मकदस, उसका हैकल नहीं बनाना है, उसको अपने अंदर ही नहीं आने देना है, तो बेफायदा परस्तिश है, बेफायदा इबादत है। चर्च में ओहदों का लालच, चर्च में खजानों का लालच, चर्च में जो मुख्तलिफ चीजों का लालच, चर्च में इज्जत का लालच, चर्च में हार पहनने का लालच, चर्चेस में आगे से आगे बैठने का, बढ़ने का लालच, लोगों पर हुकूमत का लालच, ओ ये सब चीजें यही स्प्रेड करती है। इसीलिए चर्चेस में कॉन्फ्लिक्ट है। जिन चर्चेस में वो नहीं है वहां पर खुदा के काम नहीं होते, खुदा अपने जलाल को जाहिर नहीं करता, उसकी प्रेजेंस नहीं आती है। और जहां खुदा उनकी प्रेजेंस आती है वहां मिरेकल्स होते हैं, शफाएं होती हैं, मौजज़ात होते हैं, वहां हीलिंग होती है, बीमारियां दूर होती हैं, रोग चंगे होते हैं, बंधन टूटते हैं, नापाकी की तासीरें दूर होती हैं, जिंदगियां बदलती हैं, सोचें बदलती हैं, हालात बदल जाते हैं, बेरोजगारियां खत्म होती हैं, अब नेक पाक अच्छी बरकतें जिंदगियों में जारी होती हैं, जिंदगियां आजाद होती हैं। हमें क्या करना चाहिए? हम तो इन सब बड़ी मुश्किलात का शिकार हैं। इवन कि हमारे खादम बहुत सारे इन मुश्किलात का शिकार है, वो समझ नहीं पाए हैं। विदाउट द होली स्पिरिट वी आर नोबॉडी, वी आर नथिंग। हमें उस पर गालिब आना है, हमें इसको पहचानना है, हमें इसका मुकाबला करना है। मत डरें मेरे बहनों, मेरे भाइयों, मेरे बहनों, मेरी बेटियों, मत डरो। हमें उसका मुकाबला करना है, हमें उस पर फातेह होना है। ये आसमानी बाप की मर्जी है, उसके बेटे यीशु मसीह की तरह हमें फातेह होना है, और उसके बेटे यीशु का खून हमें पाक करता है, इसलिए ताकि हम उस पर गालिब आए। नापाक होके, अनहोली होके आप उस अनहोली से मुकाबला कर नहीं सकते। वो जोरावर है। फतहमंद होने के लिए, उसका मुकाबला करने के लिए, उसको शिकस्त देने के लिए, उसकी अट्रैक्शन से बचने के लिए, वो आंखों में सुरमा लगाए बने संवरे अट्रैक्ट करने के लिए दुनिया में मुख्तलिफ तरह से अट्रैक्शन को पैदा करता और इंसानी जिंदगियों को घिनौना बनाता है, नजिस बनाता है, नापाक बनाता है, और उनको उन राहों पर, उन कामों पर लेके जाता है जो खुदा को पसंद नहीं, जिससे वो आसमान के खुदा के खिलाफ खड़े होते हैं। खुदा के जिंदा मुकद्दस पाक कलाम में से हम दूसरा सलातीन यानी कि 2 किंग्स उसका 9 बाब 9 चैप्टर उसकी 33 और 32 वर्स को हम पढ़ते हैं। हम इस पर कैसे गालिब हो सकते हैं? और आप ममसू हैं, पास्टर हैं, खादम हैं, ईमानदार हैं, बिलीवर्स हैं, मजबूत हैं, तो आप गालिब हो सकते हैं। देखें खुदा की शक्ति को और खुदा के जलाली कामों को। उसने खिड़की की तरफ मुंह उठाकर कहा, मेरे नहीं, कौन है कौन? दूसरा सलातीन 9 बाब 1 से 10 आए। दूसरा सलातीन 9 बाब 1 से 10। और एलीशा नबी ने अम्बियाजादों में से एक को बुलाकर उससे कहा, अपनी कमर बांध और तेल की कुप्पी अपने हाथ में ले और रामात जिलाद को जा। और जब तू वहां पहुंचे तो याहू बिन यहोशफत बिन निमसी को पूछ और अंदर जाकर उसे उसके भाइयों में से उठवा और अंदर की कोठरी में ले जा। फिर तेल की एक कुप्पी लेकर उसके सर पर डाल और कह, खुदा मंजू फरमाता है कि मैंने तुझे मसा करके इसराइल का बादशाह बनाया है। फिर तू दरवाजा खोलकर भागना और ठहरना मत। सो वो जवान यानी वो जवान जो नबी था रामात जिलाद को गया, और जब वो पहुंचा तो लश्कर के सरदार बैठे हुए थे। उसने कहा, है सरदार, मेरे पास तेरे लिए एक पैगाम है।
यहू ने कहा हम सब में से किसके लिए? उसने कहा ऐ सरदार तेरे लिए। सब उठकर उस घर में गया। तब उसने उसके सर पर वो तेल डाला और उसने कहा खुदावंद इसराइल का खुदा यूं फरमाता है कि मैंने तुझे मसा करके खुदावंद की कौम यानी इसराइल का बादशाह बनाया है। सो तू अपने आका अखियाब के घराने को मार डालना ताकि मैं अपने बंदों नबियों के खून का और खुदावंद के सब बंदों के खून का इंतकाम इजबल के हाथ लूं। क्योंकि अखियाब का सारा घराना नाबूद होगा और मैं अखियाब की नस्ल के हर एक लड़के को उसको जो इसराइल में बंद है उसको जो आजाद छूटा हुआ है काट डालूंगा। और मैं अखियाब के घर को नबात के बेटे यरबाम के घर और अखिया के बेटे बादशाह के घर की मानद कर दूंगा। और इजबल को इजराइल के इलाके में कुत्ते खाएंगे। वहां कोई ना होगा जो उसे दफन करे। फिर वो दरवाजा खोलकर भागा। हालेलुया। सबसे हालेलुया, praise the Lord, Praise the Lord. praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड। सबसे पहली बात हाकिम वक्त का बादशाह है, हाकिम वक्त की मलका जो सब इख्तियारत रखती है और सारे हुक्म सादर करती है, जो रहम तरस शफकत मोहब्बत से खाली है, सफाक है। किसी को मार देना कत्ल कर देना उसके लिए कोई मुश्किल नहीं, कोई बड़ी बात नहीं। अलीशा खुदावंद का एक आम बंदा, एक आम ममसू पर आम बंदा खुदा आसमान के खुदा से कनेक्टेड, जुड़ा हुआ, पर इंतहाई ताकतवर, डेरे में रहने वाला, बाहर शहर के या बाहर गांव के या देहात के एक अलग मकाम पे एक मामूली आम सी जगह पर रहने वाला, पर महल में रहने वाली मलका और बादशाह से ज्यादा जोरावर, क्योंकि वो आसमान के खुदा से कनेक्टेड है। वो ममसू है और आसमान के खुदा के ममसू होने के नाते इख्तियारात रखता है। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं, मसा इख्तियार को शो करता है, मसा पाकीज़गी को शो करता है, मसा आसमान के खुदा की प्रेजेंस को आपकी जिंदगियों में शो करता है। जो ममसू है वो पाक है, आसमान का खुदा का रूह उसकी जिंदगी में बसता है, यानी कि आसमान का खुदा उसकी जिंदगी में बसता है। और एक बात तय है कि फरिश्ते मसा नहीं कर सकते, फरिश्तों के पास मसा करने की शक्ति इख्तियार नहीं है। मसा करना आसमान के खुदा का हाथ ऊपर आना है, इंसान के उसकी प्रेजेंस आपकी जिंदगी में आना है और उसकी प्रेजेंस के साथ इख्तियारात आपकी जिंदगी में आना है। इल्म और नॉलेज और हिकमत और मार्फत, कुदरत और इख्तियारात के बरकतें और खजाने आपकी जिंदगी में आना है। और आसमान के खुदा ने मसा किया अलीशा को, और अलीशा ने अपने साथ ममसू जो मसा शुदा नबी है अपने खादिम को भेजता है यहू के पास। वो आम सरदार है, और जब वो आम सरदार को कुप्पी के तेल से, तू तेल जो मसा को जाहिर करता है, जो एक निशान है मसा होने का, खुदा की शरीयत का और खुदा के कलाम के मुताबिक कि जब हारून को मसा किया गया तो कुप्पी का तेल लेकर, यानी कि तेल लेकर उसको मसा किया गया। और मसा का मतलब आसमान के खुदा ने ले लिया, चुन लिया, अलग कर लिया, अपनी प्रेजेंस दे दी, अपना हाथ रख दिया, अपना जोरावर हाथ उस पर रख दिया, यानी कि उस बंदा के साथ जिसको आसमान के खुदा ने मसा किया, आसमान के क्रीडर का जोरावर हाथ उसके साथ है। ये यहू को जब उसी तेल से मसा करता है जो अलीशा दे के उसको भेजता है, और जब वो मसा का तेल उसके माथे पर, उसके सर पर लगता है, उसके अंदर वो एक ईमान, एक यकीन और एक दलेरी आ जाती है। ये आम सरदार नहीं रहता, ये हजारों का सरदार आम सरदार नहीं रहता, बल्कि वो ममसू
ہونے کے رتبے کی شکتی پاتا ہے. یہ ایک ایسا زور پاتا ہے کہ اس کو نہ بادشاہ کا خوف ہے نہ اس کو اس ایزبل کا جس نے اس سے پہلے کے کئی ہزاروں لوگوں کو مارا, نبیوں کو, لوگوں کو, قوم بنی اسرائیل کے لوگوں کو مارا, اس کو کوئی ڈر نہیں. مسا ہونے کے ساتھ ہی خدا کا ہاتھ اس پر آتا ہے اور یہ دلیر ہوتا ہے, جیسے کہ عید پینتیکوس کے دن مسیح خدا کے شاگرد ڈرے سہمے شاگرد دلیر ہو گئے. اور جو آسمان کے خدا کا مسا رکھتا ہے, he is a strong believer and he is a powerful deliverer. He is a powerful believer. وہ ڈیلیور کرتا ہے خدا کی کلام کو, وہ ڈیلیور کرتا ہے خدا کی باتوں کو, وہ ڈیلیور کرتا ہے خدا کی مرضی کو اور خدا کے ہونے والے کاموں کو. خدا اس میں ہو کے جلالی کام کرتا ہے. آپ ممسو ہیں اگر آپ نے مسا لیا ہے. یو آر موسٹ پاورفل پرسن آف دی ارتھ. مت ڈرے, مت گھبرائیں. اگر آپ کے اندر مسا ہے تو پھر جان لیں کہ ایزبل کی سرما, ایزبل کی تیاری آپ کو اٹریکٹ نہیں کر سکتی. اس دنیا کی کوئی چیز آپ کو اٹریکٹ نہیں کر سکتی. اس دنیا کی کوئی چیز آپ پر غالب نہیں آ سکتی. کوئی خوبصورت عورت آپ کو اٹریکٹ نہیں کر سکتی. کوئی برائی آپ کو اٹریکٹ نہیں کر سکتی. کوئی دنیا کا لالچ آپ کو اٹریکٹ نہیں کر سکتا. کوئی دنیا کی چیز آپ کو اٹریکٹ نہیں کر سکتی. آپ غالب ہیں. آپ اس سب چیزوں پر غالب آ سکتے ہیں. آپ سب چیزوں پر غالب ہیں کیونکہ خدا کا کلام آپ کو جلالی بناتا ہے. گو کہ علی شاہ کی زندگی میں دیکھیں اتنی برکت ہے پر اسے بادشاہ ہونے کی خواہش نہیں, اسے سردار ہونے کی خواہش نہیں, اسے سب چیزوں کی جو دنیا کا سب چیزیں کسی چیز کی اس کو خواہش نہیں. وہ گدھے پر چلتا ہے, وہ گدھے پر چلتا ہے یا وہ گھوڑے پر چلتا ہے یا وہ پیدل چلتا ہے, پر اس کو اس بات کا نہیں کہ اس کو بادشاہی گدی اس کے پاس ہو, کیونکہ وہ جو مسا کی شکتی کو جان لیتا ہے, جو مسا کے خدا کے انونٹنگ کے مسا کی اس وائن کو شکتی کو جان لیتا ہے, اسے اور کوئی نشہ, دنیا کا نشہ اس کے سامنے کوئی اہمیت نہیں رکھتا. وہ کوئی اس جہان کے ایزبل کی اسپرٹ کی کوئی اٹریکشن اس پر کام نہیں کرتی. دیکھیں یہ عام سردار جب خدا کے مسا میں آتا ہے, جب یہ ممسو بن جاتا ہے, جب یہ آسمان کے خدا کا ممسو بن جاتا ہے اور آسمان کے خدا کا مسا اس کی زندگی میں آتا ہے, تو یہ دلیر ہوتا ہے. یہ اسی بادشاہ اور اس کی ساری سلطنت کے خلاف کھڑا ہوتا ہے. خدا کا بندہ جب یہ ساری باتیں یہو سے کرتا ہے تو پھر وہ اس کے بعد وہ عقیب کے گھرانے کو نابود ہونے کی گواہی بھی پیشن گوئی کرتا ہے, اس کی نسل کی تباہی اور بربادی, کیونکہ اس کی نسل, عقیب کی نسل, ساری نسل ایزبل کی اسپرٹ کو فالو کرتی ہے. وہ ان سارے کاموں کو جو میں نے آپ کے سامنے گنے ان کی زندگیوں میں ہیں اور وہ ان کو فالو کرتے ہیں, اس لیے یہ سب چیزوں نے ان کو خدا کے خلاف انتہائی گندا اور گنونا بنا دیا, برا بنا دیا, خدا کے خلاف کھڑا کر دیا. اور خدا نے اس کو کہا میں مٹا دوں گا دنیا سے ایسوں کو جو ایزبل کی اسپرٹ کو فالو کرتے ہیں, جو حرام کاری, بت پرستی اور دنیا کی برائی کی چیزوں کو فالو کرتے ہیں. وہ اپنی نسلوں کے لیے بھی, اپنی جنریشنز کے لیے بھی وہ تباہی اور بربادی کو قائم کرتے ہیں, کیونکہ کائنات کا خدا, اسرائیل کا خدا, پاک ہوا اس کا بیٹا یسوع عدالت کرتا ہے اور وہ اختیار رکھتا ہے کیونکہ وہ مالک ہے. اور خدا یسوع مسیح نے کہا میں زمین اور آسمان کا کل اختیار میرے پاس ہے. وہ مالک ہے, اس کے پاس عدالت کا اختیار ہے آسمانی پتا کی طرف سے. اور یہی یہو اور یہی عام سردار مسا کے بعد جب زوراور بنتا ہے تو دوسرا سلاطین اس کا 9 باب
اور اس کی 33ویں اور 32ویں آیت کو ہم پڑھتے ہیں. یہ اس میں کیا کرتا ہے؟ پر اس نے کھڑکی کی طرف منہ اٹھا کر کہا میری طرف کون ہے کون. تب جو 3 خواجہ سراؤں نے اس کی طرف دیکھا. اس نے کہا اسے نیچے گرا دو. تو انہوں نے اسے نیچے گرا دیا اور اس کے خون کی چھینٹیں دیوار پر اور گھوڑوں پر پڑی اور اس نے اسے پاؤں تلے روندا. ہاللیلویہ. کس نے روندا؟ ممسو نے. یہ عام سردار جب ممسو بنا تو اس نے اس کو پیروں تلے روندا. پہلے کوئی خواجہ سرا اس کی بات نہیں ماننے والا تھا، پر مسا ہونے کے بعد ان خواجہ سراؤں نے بھی اس کی بات مانی اور اس نے اس برائی کو اپنے پیروں تلے رون دیا. اے میرے خدم یسوع مسیح میں میرے بہنوں میرے بھائیوں، آپ ممسو ہیں، آپ آسمان کے خدا سے کنیکٹڈ ہیں. آپ کو غالبانہ ہے، آپ کو اس کی اٹریکشن کا طالب نہیں ہونا ہے، اس دنیا کی چیزوں کی اٹریکشن کا طالب نہیں ہونا، اس کی باتوں کا کلام کا طالب نہیں ہونا ہے، اس کو فالو نہیں کرنا ہے. آپ نے اس کو روندنا ہے پیروں تلے. اور آسمان کا خدا اس یاہو کے ساتھ جس طرح ہوا اور ممسو ہونے کے سبب سے سب چیزیں اس کے تابع ہوئیں، کہ اس کے ساتھ کے سرداروں نے بھی جو اس کے جب اس نے اس بات کی گواہی دی تو سب سرداروں نے کہا یہ دیوانہ تمہارے پاس کیا پیغام لے کے. اس نے کہا اس طرح اس نے مجھ سے کہا کہ خدا اسرائیل کے خدا نے مجھے مسا کیا کہ اسرائیل کا بادشاہ بن، اور علیشا نے اسے بھیجا. اور وہ سارے کے سارے سردار نے اپنے کپڑے اپنی جو وہ پہنے ہوتے ہیں انہوں نے اپنے سرداروں نے وہ سارے اس نے ساری فوج نے اپنے آپ کو اس کے تابع کیا، اس یاہو کے تابع کیا، اس سردار کے تابع کیا، اپنے سارے کپڑے لباس اس کے پیروں میں بچھائے اور اسے کہے یاہو بادشاہ جیتا ہے. اس کو بادشاہ مانا. کیوں؟ کیونکہ اسرائیل کے ممسو نے اسے مسا کیا اسرائیل کے خدا کے نام سے اور اس کے حکم سے اس کے مسا کیا. سارے سردار اس کے تابع ہو گئے، سارے خواجہ سرا اس کے تابع ہو گئے، سب چیزیں اس کے تابع ہو گئی. یسوع مسیح کے پاس آسمان اور زمین کا اختیار ہے، سب کچھ آپ کے تابع ہے. ہو سکتا ہے اگر آپ ممسو بنتے ہیں آپ ایزبل کی اسپرٹ کو پیروں تلے رون سکتے ہیں. اگر آپ مسا کو یعنی کہ خدا کے چنے جانے کی عزت کرتے ہیں اور اس کو اپنی زندگی میں رکھتے ہیں، آپ پیروں تلے رون سکتے ہیں اس کی جان کو، اس کی قوت کو، اس کی طاقت کو اور اس کے اختیار کو خدا کے کلام سے، خدا کے پاکرو سے، خدا کی شو زور اور اس کی شکتی سے. اور یہ بات ہمیں یقیناً سمجھنے کی ہے، جاننے کی ہے کہ پاکرو خدا کا روح ہے اور یہ خدا سے جاری ہوتا ہے اور خدا میں سے ہی ہماری زندگیوں میں آتا ہے اور اسی سے خدا ہماری زندگیوں میں چلالی کام کرتا ہے، ہماری سنتا ہے، ہماری دعائیں اس تک پہنچتی ہیں، ہماری دعا کو پکار کو وہ سنتا ہے، جواب دیتا ہے. جو دنیا میں ہے اس سے طاقتور ہے جو ہم میں ہے. ہم رون سکتے ہیں، ہم اس کو تباہ کر سکتے ہیں، ہم اس پر غالب آ سکتے ہیں، ہر ایک چیز کو تابع کر سکتے ہیں خدا کے کلام کے مطابق، خدا کے حکم سے، کیونکہ خدا اپنی قدرت کے کلام سے ساری کائنات کو سنبھالتا ہے. اور جو آپ میں ہے وہ کریٹر ہے، پاکرو کریٹر ہے، پاکرو اختیارات والا ہے، پاکرو شکتی شالی ہے، پاکرو زور آور ہے، چٹانوں کو چیر دینے والا ہے، زندگی کو بدل دینے والا ہے، سوچوں کو بدل دینے والا ہے. کہنے کی ضرورت ہے اس پیڑ کو ہماری زندگی سے دور ہو، راہوں سے دور ہو، گھروں سے دور ہو، میری کلیسیا سے دور ہو، میرے خاندانوں سے دور ہو، سب چیزوں سے دور ہو. سو کہنے کی ضرورت ہے یا لالچ کی اس پیڑ کو ریبیوک کرنے کی ضرورت ہے، جیلس کی اس پیڑ کو ریبیوک کرنے کی ضرورت ہے، جادوگر کی اسپیڈ کو ریبیوک کرنے کی ضرورت ہے، قتل کرنے والی اسپیڈ کو ریبیوک کرنے کی ضرورت ہے، خوف پیدا کرنے والی اسپیڈ کو ریبیوک کرنے کی ضرورت ہے، بے رحم اسپیڈ کو ریبیوک کرنے کی ضرورت ہے.
جو نجات سے روکتی ہے آسمان کی برکت، اس اسپرٹ کو ریبیوک کرنے کی ضرورت ہے. خدا کے کلام کی مخالفت میں لے کے جانے والی اسپرٹ کو ریبیوک کرنے کی ضرورت ہے. انفیتھفل بنانے والی اسپرٹ کو ریبیوک کرنے کی ضرورت ہے. جب جب وہ آپ سے خدا کے خلاف کچھ کہے اس کو ریبیوک کریں. گو اوے. حرام کاری کی، سیکس امورٹی کی روح کو ریبیوک کرنے کی ضرورت ہے. ایسٹرے یعنی کہ گمراہ کرنے والی اسپرٹ کو ریبیوک کرنے کی ضرورت ہے. خدا کا انکار کرنے والی اسپرٹ جو آپ کو سکھاتی ہے خدا کا انکار کرو، اس کو ریبیوک کرنے کی ضرورت ہے. گو اوے. There is a one God. He is my God. Jesus is my Lord. Jesus is my Savior. Jesus is my healer. Go. Rebuke you this spirit. All these spirits, you have to rebuke them in mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. All the bad spirits, rebuke them in mighty name of Jesus. ہمیں صرف اس سے ایک بات سمجھ میں آتی ہے، شاید جب کسی میں کوئی بدرو کا اظہار ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ اس میں بدرو آ گئی، اس میں بیڈ اسپرٹ ہے. He's an evil spirit on it. This guy, this girl have an evil spirit, and we think we have to rebuke them. Spirit live in their lives with his qualities. We have to rebuke all the qualities of the bad spirits. Go away. وہ اپنی خوبیوں کے ساتھ انسانی زندگیوں میں رہتی ہے. اسے ہر چیز میں ہر زندگی میں انٹر ہونے کی ضرورت نہیں ہے. وہ کوالٹیز کے ذریعے رہتی ہے. جس طرح ہماری زندگیوں میں خدا کی خوبیوں کے ذریعے سے خدا ہماری زندگیوں میں رہتا ہے، وہ بری روح وہ بری خوبیوں کے ذریعے سے انسانی زندگیوں میں رہتی ہے. We need to rebuke all these evil spirits, all these evil acts. Go in mighty name of Jesus. اور آپ دیکھیں گے آپ کی زندگیوں میں تبدیلیاں، آپ کے خاندانوں میں تبدیلیاں، اور آپ کی چرچز میں تبدیلیاں، آپ کی زندگیوں میں تبدیلیاں آتی چلی جائیں گی، کیونکہ ہم اس بات کو سمجھ نہیں پائے کہ وہ ہر ایک بری روح کس طرح سے وہ بندھن باندھتی ہے. وہ انسان کے اندر جب لالچ کو پیدا کرتی ہے تو لالچ کا بندھن باندھتی ہے. قتل و غارت کرتے ہیں جو، وہ ان کے اندر قتل کا بندھن باندھتی ہے. وہ صرف قتل کرنے اور مارنے کا سوچتے ہیں. نفرت کرنے والے نفرت کا سوچتے ہیں. خدا کا انکار کرنے والے کو کچھ بھی بولتے رہو، ہر بات میں وہ نیگیٹو ہی سوچے گا. وہ باندھا ہوا ہے اس نے اس کو کہ وہ پازیٹیو بنے نہ، وہ نیگیٹیوٹی کی طرف ہی رہے. وہ جیسا لائن کہی کہ یہ نیگیٹو لائن ہے اور یہ پازیٹیو ہے، وہ چاہتی نہیں کہ یہ پازیٹیو لائن کی طرف جائے. وہ لائن سے اس کو باندھ دیتی ہے، اور انسان کو کچھ بھی بتاؤ گے، سناؤ گے، وہ نہیں سنے گا. وہ سنے گا تو مانے گا نہیں، کیونکہ وہ پازیٹیو کی طرف آنے، کیونکہ باندھا ہوا ہے اس نے. We need to be break down all the bandages of the evil spirit, all the bandages of the evil spirit, all the bandages of the evil spirit. ہر ایک برے کام کی روح ہے، ہر ایک برے کام کا اثر ہے. وہ جو تاثیریں ہیں انہی کے ذریعے، جس طرح خدا کا پاک روح ہماری زندگیوں میں اچھے کاموں کے تاثیریں پیدا کرتا ہے کہ ہم اچھے کام کرتے ہیں، خدا کے لائق، خدا کے جلال کے کام، اس کی فرمانبرداری کے کام کرتے ہیں. یہ بری روح انسانی زندگیوں میں برائی کے کام پیدا کرتی ہے، تاثیروں کو. ضروری نہیں کہ وہ ہر ایک میں بیڈ اسپرٹ کے طور پر خود موجود ہو، وہ خوبیوں اور کاموں کے سبب سے رہتی ہے. اسی لیے انسان پتہ نہیں چلتا. بیڈ اسپرٹ تو نظر نہیں آئی، دعا بھی کی، سب کچھ ہوا، وہ ظاہر بھی نہیں ہوئی، پر انسان خدا کی طرف نہیں آتا. He is bandages in the evil spirit. مختلف طرح کے بندروں میں وہ گرفتار ہے، لالچ کے، حسد کے، نفرت کے، برائی کے، نہ سننے کے، نافرمانی کے، بے اعتمادی، بے یقینی کے بندروں میں، حرام کاری اور برائی کے دوسرے کاموں میں بندروں میں گرفتار ہے. کیونکہ اس کے اندر جو اسپرٹ اس کو ٹیچ کر رہی ہوتی ہے وہ اس کو وہی جانتا ہے. خدا کا بندہ دعا کر رہا ہوتا ہے، خدا کا بندہ کلام سنا رہا ہوتا ہے، خدا کا بندہ سکھا رہا ہوتا ہے، پر وہ نہ سن رہا ہوتا ہے، نہ وہ سمجھ رہا ہوتا ہے، نہ وہ فالو کر رہا ہوتا ہے، کیونکہ وہ کسی اور کی آواز کو سن رہا ہوتا ہے، اور وہ اسپرٹ کی تاثیر اس کے اندر کام کر رہی ہوتی ہے. اس کا اثر، تاثیر کا مطلب اثر ہے. اس کا جو اثر اس کے اندر ہے وہ اثر بات کر رہا ہے اور وہ اس کو فالو کر رہی ہوتی ہے.
मेरे बहनों मेरे भाइयों, यही स्पिरिट जिंदगियों में काम कर रही है। और खुदा साफ तौर पर प्रकाश 2 बाब में फरमाता है, जरूर है कि इंसान इन सारे कामों से तौबा करे। और खुदा क्या सबको मौका दिया है, जो भी इस तरह के कामों में है वो सबको मौका दे रहा है। खुदा की मोहलत दे रहा है। मोहलत का मतलब है टाइम देना, एक टाइम पीरियड दे रहा है, महीनों का, साल का, 1.5 साल का, 2 साल का, 1 साल 2 महीने। उसने एक मोहलत दी, एक टाइम दे रहा है इंसान को। वो मुकर्रर करता है एक टाइम, थोड़े अरसे रहने दे, 1 साल रहने दे, 6 महीने रहने दे। खुदा बाप 6 महीने रहने दे, बाप इसको साल रहने दे, बाप मैं इसके गिरद थाला खोदूंगा, बाप मैं इसकी निगहबानी करूंगा, बाप मैं इसको सिखाऊंगा, इस पर रहने दे, बाप इस पर रहने दे, इस पर रहम कर, इसको रहने दे। हमारा शिफायत करने वाला मोहलत देता है, वो मोहलत मांगता है बाप से, मोहलत मिलती है। पर जो तौबा नहीं करना चाहता उसका हाल फिर अखीब के और एसबल की तरह होता है, और उसके बच्चों की नस्लों का, जनरेशन्स का हाल भी वही होता है। क्योंकि आसमान के खुदा मालिक है और वो अदालत करता है, और उसको अदालत करना आती है, और वो अदालत का इख्तियार रखता है। हमारे पास जो वक्त दिया गया है, हमें उन चीज़ों को समझना चाहिए कि जो स्पिरिट इस जहान में काम कर रही है उस पर गालिब आने यीशु मसीह के लहू से, उसके कलाम से, उसके मसा की शक्ति से हम गालिब आ सकते हैं। क्योंकि उसके मसा से इख्तियारात मिलते हैं। आपको यूज करें, यूज इट। जब भी कोई ऐसा काम देखें जो खुदा की मर्जी के खिलाफ है, रिब्यूक इट। कवर करें अपनी चर्च को, कवर करें अपनी चर्च फैमिलीज को। हम करते हैं, हमारे पास्टर्स करते हैं, हम कवर करते हैं अपने लोगों को, अपने खानदानों को, अपने लोगों को हमेशा खुदा के कलाम में कवर करते हैं, उसके लहू में कवर करते हैं, खुदा के पहाड़ में कवर करते हैं, खुदा की आग की बाढ़ में कवर करते हैं, खुदा के फरिश्तों की बाढ़ में हम कवर करते हैं। हम करते हैं, हमें करना है। क्योंकि बैड स्पिरिट जो बंदर बांधती है और इंसान को जो अट्रैक्शन देती है वो उसको गुमराह करती है। वो जो लोगों की आंखें बंद हैं, उनको पता ही नहीं चलता कि उनके इर्द गिर्द क्या हो रहा है। और खुदा कहता है मुझसे सुरमा ले ले और ताकि तू बीना हो जाए। और जब इंसान की आंखें खुल जाएंगी, जब वो सुरमा लगाने से खुदावंद की वो इंसान की आंखें खुल जाएंगी, वो जान लेगा कि कौन है जो शैतान के काम कर रहा है और कहां शैतान काम कर रहा है और कहां क्या हो रहा है। पता नहीं चलता, खातों को पता नहीं चलता, लोगों को, फैमिलीज को पता नहीं चलता कि ये स्पिरिट किस तरह से चालाकी मकारी से घुस आती है और किस तरह से ये काम करती है। पर जब आपकी आंखें खुल जाएगी, आप उसको देख लोगे कि कौन है जो काम कर रहा है। पतरस खुदावंद को कहता है, खुदावंद हम तेरे लिए 3 डेरे बनाते हैं, एक मूसा, एक एलिय्याह के लिए। उसने कहा क्यों? क्योंकि हम यहीं पर डेरा लगा लेते हैं। उसने कहा शैतान दूर हो। और खुदावंद एक जगह कहते हैं जरूर है इब्ने आदम पकड़वाया जाए और कहने के वाले चाहे किया जाए और वो उसे मारे कूटे सताएं और कत्ल करें और वो तीसरे जिंदा किया जाए। और वो कहता है पतरस हरगिज खुदावंद ऐसा ना हो, हरगिज तुझ पर रहेगा। और खुदावंद कहते हैं ऐ शैतान दूर हो, क्योंकि तू आदमियों की बातों का ख्याल करता है ना कि खुदा की। हम जान लेंगे और खुदावंद जान लिया कि इसके पीछे कौन सी स्पिरिट है जो उसे बाप की फर्माबरदारी से रोकती है, इसलिए भी मौत से रोकती है, उन दुखों से जो आने वाले हैं वो रोकती है। अगर मंसूह हैं और आप जान लेंगे कि कौन है जो आपको खुदा के कलाम की और उसकी फर्माबरदारी से रोकता है। खुदावंद आपको बरकत दे कि आप इस इविल स्पिरिट को पहचानें, बाइबल के इस किरदार को पहचानें और आप इस पर गालिब आएं। और जो जिंदगियां इसको अनजाने में फॉलो कर रही हैं, वो जान लें कि खुदा आपको मोहलत दे रहा है तौबा करने की। रिपेंट, कम टू द गॉड, कम टू द गॉड, कम टू द जीसस क्राइस्ट। और इसके बाद कोई आपके पास बहाना, कोई आर्गुमेंट नहीं होगा, क्योंकि खुदा कहता है मैं उसे फना कर दूंगा, मिटा दूंगा उसको। और खुदा एक ही
ذات ہے جو بدن کو اور روح کو، اسپرٹ کو، دونوں کو ختم کر سکتی ہے، دونوں کو فنا کر سکتا ہے۔ انسان صرف بدن کو مار سکتا ہے، لوسیفر صرف بدن کو مار سکتا ہے، شیطان صرف بدن کو مار سکتا ہے، پر خدا روح اور بدن دونوں کو مار سکتا ہے، کیونکہ وہ دونوں کا خالق ہے، اس نے بنایا ہے تو اس کو پتہ بھی ہے کہ اسے کس طرح سے ختم کرنا ہے اور یہ کیسے ختم ہو سکتا ہے۔ خدا نے آپ کو موقع دیا ہے اور خدا نے آپ کو یہ توفیق دی ہے۔ تھینک یو بھائی ولسن، خدا نے آپ کو توفیق دی ہے، آپ ممسوح ہیں میرے بہنوں، میرے بھائیوں، میرے بیٹیوں، کہ آپ اس بات کو پہچانیں۔ یہ بہت سیریس میٹر ہے، کیونکہ یہ چلاکی اور مکاری سے گھروں میں، فیملیز میں، خاندانوں میں گھس آتی ہے، اور یوں یہ خاندانوں میں اور گھرانوں میں اور کلیسیوں میں اور چرچز میں یہ لوگ گمراہ کرتی ہے۔ بے شمار معذرت کے ساتھ پر سچ ہے، بے شمار ڈیڈ چرچز ہیں، خدا نہیں ہے وہاں پر، خدا کی پریز نہیں ہے وہاں پر، خدا کی سچائی کو بیان نہیں کیا جا رہا وہاں پر، اور خدا ہیلیلویا اور قدوس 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 کے نعرے نہیں ہیں، انانٹنگ نہیں ہے، مسا نہیں ہے، اختیارات نہیں ہے، پاکیزگی نہیں ہے، پر وہی باتیں کر رہے ہیں، نسل در نسل کر رہے ہیں۔ باپ وہی ہیں تو بیٹے بھی وہیں جائیں گے، آگے جنریشن بھی وہیں جائیں گی۔ زندگی کے لیے لڑیں، جینے کے لیے لڑیں، ابدی زندگی کے لیے لڑیں، اور فاتح ہوں، فتح مند ہوں، مسیح کے ساتھ رہ سکیں، آسمان کے خدا کے ساتھ، کریٹ کے خدا کے ساتھ رہ سکیں، اور اس جہان کی اس بری روح پر غالب آ کر آسمانی پتا کو خوش کر سکیں۔ خدا آپ کو برکت دے، اور خدا کی سلامتی آپ کے ساتھ رہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں خدا کے بندہ پاسٹر جگدیشن۔ میری درخواست ہوگی کہ وہ آپ سب کے لیے دعا کریں گے، اس کلام کے لیے دعا کریں گے، ہم سب کے لیے دعا کریں گے، کیونکہ خدا اپنے ممسوحوں کی الفاظ کو برکت دیتا ہے، وہ ان کو پورا کرتا ہے۔ اس لیے جو بولا جاتا ہے، قبول کیا جاتا ہے، تو برکت اندر آتی ہے، سانس کی طرح۔ اگر ہم سانس نہ لیں تو ہم جی نہیں سکتے، پر جب ہم سانس کو کھینچتے ہیں تو یہ ہمارے اندر جاتا ہے اور ہمیں قوت دیتا ہے، ہمیں طاقت ملتی ہے، ہمیں تازگی ملتی ہے، ہمیں زندگی ملتی ہے۔ جب خدا کے کلام کو آپ اندر لیتے ہیں، قبول کرتے ہیں، تو آپ کو برکت ملتی ہے۔ جب آپ دعا کو قبول کریں گے کہ آپ کے لیے کی گئی اور آپ کے لیے مانگا گیا، اور آپ نے اس کو قبول کر لیا کہ یہ میرے لیے ہے اور میں نے پا لیا ہے، تو آپ کو مل گیا ہے۔ ہاللویا۔ خدا کے بندہ بس جگدیشن دعا میں ہماری رہنمائی کریں گے اور آپ سب کے لیے برکت چاہیں گے۔ ہاللویا۔ ہمارے سب پتا پرمیشور، ہم آپ کو دھنیہ واد اور تعریف کرتے ہیں اس اچھی کلام کے لیے جو جیون دیتی ہے۔ خداوند ہماری زندگی میں ہم تیرے وچن کی اور سے ہم جیون پائے ہیں، اور آپ کی کلام ہمیں صحیح راستہ میں لے چلتا ہے۔ جب ہم گرتے ہیں اس وقت ہمیں اٹھاتا ہے، جب ہم بیمار پڑتے ہیں اس وقت ہمیں چنگائی دیتا ہے، جب ہمارے آنکھیں بند ہو جاتا ہے اس وقت ہماری آنکھوں میں روشنی دیتا ہے۔ خداوند آپ ہمارے ہاتھ بڑھا کر ہمیشہ آپ لے چلتے ہیں۔ جب ہم دکھی ہو جاتے ہیں اس وقت آپ ہمارے دلیری دیتے ہیں۔ خداوند آپ کے سامان اس دنیا میں کوئی بھی اور نہیں ہے۔ संसार को खुदाबंद आपने सृष्टि की, हमारे लिए अपनी बहुमूल्य लहू बहाकर हमें अपना बना लिया, अपना बेटा और बेटी बना लिया। खुदाबंद हम इस दुनिया में शांति से रहते हैं, इस दुनिया में हम जीवन पाके रहते हैं। आपकी मेहरबानी है, आपकी करुणा है, आपकी दया है। हम आज तक जिंदा है, हम आज तक सुखी है, हम आज तक खुदाबंद तेरे नाम की महिमा के लिए जीने के वरदान पाए हैं। हमारे स्वर्गीय पिता परमेश्वर तेरे पुत्र मसीह यीशु की तमाम अनुग्रह, उनकी जो लघु बहाने की जीवन हमारे जीवन के अंदर बड़े काम किया है, बहुत काम किया है, अक्षमित काम किया है, आश्चर्य कर्म करता है। हम खुदावंद इसलिए आपके नाम की ओर से इस दुनिया में और भी ज्यादा हम तेरे अनुग्रह पाकर रहने के लिए खुदावंद तेरे हाथ हमारे साथ है, इसलिए हम आपका धन्यवाद देते हैं। जो वचन आपने आज हमें सिखाया वो कितनी अच्छी वचन है, कितनी बढ़िया वचन है, कितनी वंडरफुल वचन है। खुदावंद आपके नाम की महिमा हो। तेरी वचन हमारे मन में आप पहुंचा है,
है। खुदावंद हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं, आपका मोल नहीं सकते हैं, आपको छोड़ के हम पीछे नहीं हट सकते हैं। खुदावंद आपकी तमाम अनुग्रह के लिए हम तेरा शुक्र करते हैं, तारीफ करते हैं। जो पास्टर ने आपके वचन का आज हमारे बीच में लेकर आया, उनके ऊपर अपनी बहुमूल्य हाथ बढ़ाकर उन्हें और भी मजबूत कर दे, ताकि वो और भी हजारों लोगों को आशीष की कारण बन जाए। जिन्होंने आपके वचन आज सुना है, सबकी जिंदगी में एक नया तेल की मसाज कर दे खुदावंद, नई रूप की तेल की मसाज कर दे खुदावंद, ताकि वो अपने जीवन में बड़ी आशीष पाले, अपनी जिंदगी में विजय की जीवन खा सके, शैतान को अपने पैर के नीचे कुचल सके, ताकि तेरे नाम महिमा पाले। खुदावंद तेरे नाम से शुक्र करो, आज की वचन आज हमारे जीवन में तरक्की लेकर आए, हमारी कलीसिया में, हमारे लोगों के बीच में, हमारी जिंदगी में, इस दुनिया के बीच में बड़े काम कर ले खुदावंद, ताकि तेरे नाम महिमा पाए। तेरे नाम से शुक्र करो, जिसने यहाँ पर बीमार है उनको चंगा कर दे, उनको भी अपने जीवन में कमजोर है उनको दृढ़ बना दे खुदावंद। तेरे नाम की महिमा करते हैं, आदर और महिमा तुझको देते हैं। हम सबके साथ हो, हमें और भी बढ़ा दे, और भी हमें आशीष दे, तेरे नाम बड़ा किया जाए। आशीष दे खुदावंद, तेरे नाम की महिमा मिले, आदर और महिमा तुझको देते हैं। मसीह यीशु की प्रिय नाम से होकर मांगते हैं, सुन और कबूल कर ले। आमीन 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 आमीन। थैंक यू पास्टर जी, खुदा बरकत दे, खुदा इस दुआ के वसीला से आपकी ज़िंदगी में बरकत दे। खुदा की शुक्रगुजारी आपकी ज़िंदगी में बरकतों को लेके आए, और खुदा उनके खादमों की दुआएं और खुदा उनके लोगों खादमों के बड़े हुए हाथ आपके घरानों को और आपकी रूहों को आसमानी बरकतों से मामूर करें। आप सबको बरकत दे। थैंक यू पास्टर जी। खुदा आपको, आपके घराने को, आपके मिनिस्ट्री को, हम सब पूरे दिल चर्च की सारी खिदमत को खुदा बरकत दे, और खुदा उनका जलाली हाथ, उसका जलाली और मसा शुदा हाथ हमारी जिंदगियों में हमेशा बना रहे। थैंक यू जी। हालेलुया। खुदा उनके नाम की जय हो, खुदा उनके नाम की बुजुर्गी हो। आप सब हमारे साथ जुड़े रहे, जितने भी हैं, हमारी बहन शोभना, पास्टर बबलू और जूली और पास्टर जी, और जितने भी हमारे बहन भाई हैं, सुम्बल पॉल है हमारे साथ, उस्मारा विल्सन है, और इसके अलावा जितने भी, मेरे पास सारे नाम नहीं आ रहे हैं, पर मैं ये कहता हूँ कि जितने भी हमारे बहन भाई आप देख रहे हैं और बाद में भी आप देखेंगे, आप सबको खुदा बरकत दे, खुदा की सलामती आप सबके साथ रहे, और खुदा का जलाली हाथ आपकी ज़िंदगी में बना रहे। खुदा आप सबको बरकत दे। अपनी दुआ में हमें याद रखें, हमारी दुआएं हमेशा आपके लिए हैं, और खुदा उनका पाकरू हमेशा हमारी ज़िंदगी में जलाली काम करता रहता है, और खुदा अपने लोगों के वसीला से अपने बंदों को आप ममसू होने के रुतबे को वो बनाए रखता है। देखें, जो भी खुदा का ममसू है, जो वो कहता है तो वो पूरा होता है। वो आज होगा, वो कल होगा, वो परसों होगा, वो हर सूरत में पूरा होगा, ना वो बदलेगा और ना वो रुकेगा। खुदा के बंदा अलीशा ने कहा जा उसको मसा कर, वो गया, उसने उसको मसा किया कि तू इसराइल का बादशाह, और वो इसराइल का बादशाह हुआ, और खुदा ने सब चीज़ें उसके ताबे की, सब लोग उसकी मानने लगे। खुदा के बंदा जो कहते हैं वो होता है, और वो पूरा होता है, क्योंकि आसमान का खुदा उनको खड़ा करता है, वो उनके दाहिने हाथ खड़ा होता है, ताकि उनको बरकत दे, और उनकी वसीला से आपकी ज़िंदगी में बरकत को जारी करे। तो उनका शुक्र हमारे साथ पास्टर मौजूद है। मेरी दरख्वास्त है कि वो इस सारी बात के लिए, सारी की गई दुआओं के लिए बरकत चाहेंगे, उसके साथ वो बरकत के कलमात से आपको नवाजेंगे, और उनके इन बरकत के कलाम से आपकी जिंदगियों में बरकत जारी होगी। हालेलुया। पास्टर बबलू प्लीज। हालेलुया हालेलुया। स्वर्ग शक्तिमान परमेश्वर, तेरा धन्यवाद करते हैं, तेरी आशीषों का, बरकतों का, आज के कलाम का प्रभु। तेरे जैसे खादिम ने, तेरे पास्टर ने, पास्टर जगदीश ने कलाम के लिए, आशीषों के लिए प्रार्थना की, तूने सुनी और कबूल की। तेरा धन्यवाद करते हैं। जितने हमारे साथ ऑनलाइन जुड़े हुए हैं और जिन्होंने प्रेयर रिक्वेस्ट की, जैसे टीना बहन ने भी कहा प्रेयर के लिए, और उन्होंने भी कहा प्रभु हम सब के लिए आशीष मांगते हैं। यीशु
तेरा बुलंद हाथ तेरे लहू के द्वारा सबके साथ बना रहे, तेरे स्वर्ग सबकी रहनुमाई करे प्रभु। हालेलुया, हालेलुया। सारा जलाल तुझे देते हैं। इस प्रार्थना को हमारे मुक्तिदाता यीशु मसीह के नाम से हम सब मिलके मांग लेते हैं। आमीन। आमीन। हमारे परमेश्वर का प्रेम, यीशु मसीह का अनुग्रह, पवित्र आत्मा की सहभागिता यीशु मसीह आने तक सारी संगति के साथ, सारी कलीसियाओं के साथ, सारे ईमानदार, सारी खिदमत गुजारों के साथ होती रहे। आमीन। आमीन। हालेलुया, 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 हालेलुया। हालेलुया। प्रेज द लॉर्ड। खुदा के नाम की जय हो, खुदा के नाम की बुजुर्गी हो। खुदा आप सबको बरकत दे कि आप हमारी दुआ में शामिल होते हैं और हमारी प्रेयर मीटिंग्स में शामिल होते हैं, और हम आप सब के लिए बरकत चाहते हैं। खुदा आप सबको बरकत दे। जितने भी हमारे बहनों ने दरख्वास्त की अपने बच्चों के लिए, बेटियों के लिए, हमने सबके लिए दुआ की है। मेरे बहनों, मेरे भाइयों, पास्टर बबलू ने, पास्टर जी हमारे सीनियर पास्टर, हमारे पास्टर जगदीशन, खुदा उनके सब ममसू हैं, सब ने आपकी बरकत चाहिए। और आप जो दुआ प्रेयर अभी देख रहे हैं, जितनों ने अभी दुआ की है, दुआ इसमें प्रेयर मीटिंग में शामिल हुए हैं, सबके लिए दुआ हुई है। आप जब भी, जो अभी भी आप देख रहे हैं या बाद में भी आप इस प्रेयर मीटिंग को देखते हैं, आप सिर्फ कहें आमीन, आमीन, आमीन। खुदावंद आपकी छुएगा और खुदा का पाक रूह आपकी जिंदगी में जलाली काम करेगा, क्योंकि हमारा पाक रूह जिंदा खुदा है। पाक रूह जिंदा जलाली खुदावंद है, और जितना जो हमारा जिंदा जलाली खुदावंद है वो जलाली काम करता है, और खुदावंद नामुमकिन को मुमकिन करता है। यूके से जो हमारे बहन भाई हमारे साथ जुड़े हैं, खुदावंद आपको बरकत दे, खुदावंद आपकी मुश्किलात को दूर करे, खुदावंद आपकी जरूरतों को पूरा करे, आपके बच्चों को हील करे, और खुदावंद सारी नामुमकिन कामों को मुमकिन करके जलाली काम आपकी जिंदगी में करे। हमारी दुआएं आपके लिए हैं, और खुदावंद की पाक रूह हमेशा इस रोए ज़मीन पर चलता और फिरता है, क्योंकि खुदावंद का कलाम कहता है कि खुदा आदम के साथ चलता और फिरता था। खुदा पाक रूह हमारे साथ चलता और फिरता है, देखता है कौन उसका तालब है और कौन है जो उससे बरकत चाहता है। तो आपको वो बरकत मिल गई है। आप ईमान रखें, आप यकीन रखें। खुदावंद के ममसूआ ने अपना हाथ बढ़ाया है, तो खुदावंद ने अपना हाथ बढ़ाया है, और खुदावंद के जलाली काम आपकी जिंदगी में हो गए हैं। खुदावंद के नाम की सताइश हो, खुदावंद के नाम की प्रशंसा हो। हालेलुया। खुदावंद आप सबको बरकत दे। हमारी सारी प्रेयर मीटिंग्स ऑनलाइन होती हैं। हमारी फ्राइडे की प्रेयर मीटिंग जो आज है ये हमारी ऑनलाइन है। हमारी संडे की प्रेयर मीटिंग्स ऑनलाइन होती हैं, तो आप ज़रूर हमारी प्रेयर मीटिंग्स में शामिल हों। संडे की हमारी प्रेयर मीटिंग हस्ब सब 11 बजे होगी, और पाकिस्तान में रात के 10 बजे होंगे, इतवार की रात के, और इंडिया में 10:30 बजे होगी। आप ज़रूर हमारे प्रेयर मीटिंग में शामिल हों। आप ऑनलाइन देख सकते हैं, आप बरकत को रिसीव कर सकते हैं। कोई मुश्किल आपके लिए नहीं है। खुदावंद प्यार करता है आपसे, मोहब्बत करता है वो आपसे, आपकी फिक्र करता है, वो आपकी ज़रूरतों की फिक्र करता है, आपकी कमज़ोरियों में वो आपको जोर देता है, वो नातवानी में आपको तवानी देता है। मत घबराएं, आप अकेले नहीं हैं इस रोज़ ज़मीन पर। गैर कौमों में रहते हैं, मुखालफों में घिरे हुए हैं, दुश्मनों में घिरे हुए हैं, सताने वालों में घिरे। डोंट वरी, मत घबराएं। उसने एलिया को बचाया, उसने अलीशा को बचाया, उसने अपने ममसूओं को बचाया, उसने अपने शागिर्दों को दुनिया में भेजा। और तोमा रसूल जो इंडिया तक आए, तो वहाँ हर जगह वो कलाम करते करते आए, पर खुदावंद ने उनकी राहों में फास की, उनको बचाया। जो जिंदगी का याम है आप पूरे करेंगे इस रोज़ ज़मीन पर, और फिर आसमान के खुदा के पास हमेशा रहेंगे। मत घबराएं, आगे बढ़े ईमान में, कुव्वत में, ताकत में। खुदावंद आप सबको बरकत